बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू नाज़रीन। उम्मीद कयां थी तव्हां सभु ठीक ठाक हूंदा, ख़ुशि हूंदा, ख़ैरियत सां हूंदा। सबा अबड़ो जो सलाम क़बूल पवे तव्हांखे मॉर्निंग विथ आवाज़ प्रोग्राम में। अॼु असीं ॿीहर तव्हांजे साम्हूं हाज़िर आहियूं। नओं प्रोग्राम, नओं ॾींहुं, नवां टॉपिक ऐं नवां महिमान खणी करे। हमेशह जीअं आवाज़ टीवी जी कोशिशि हूंदी आहे त तव्हांजे लाइ बहितर खां बहितरीन प्रोग्राम्स खणी अचूं त जीअं खोड़ सारी इंफॉर्मेशन मिली सघे ऐं ज़िंदगी में छा हली रहियो आहे त उन्हनि जी ज़िंदगी बि असीं ॾिसी सघूं, सम्झी सघूं ऐं उन मां बि कुझु हासिलु करे सघूं त जीअं असीं पंहिंजी ज़िंदगी खे थोरो घणो बहितर बणाए सघूं। ख़ैर, मौसम जी ॻाल्हि कंदासीं त मौसम सुठी आहे, अञा ताईं बहितरीनु हली रही आहे, पर इहा कॾहिं चेंज थी वेंदी गर्मी में का ख़बर नाहे। जीअं मौसमूं चेंज थियनि थियूं तीअं ई इंसान जो मूड स्विंग थींदो रहंदो आहे। कॾहिं मूड सही रहे थो, कॾहिं मूड कमकार वारो रहे थो, कॾहिं वरी दिलि ई नाहे कंदो त असीं कमकार कयूं। सो मौसम सां चवंदा हुआ त इंसानु चेंज थी वेंदो आहे, या मौसम खां पहिरियां बि इंसानु चेंज थी सघे थो। पर हाणे असीं ॾिसंदा आहियूं त वाक़ई में ॿ घड़ियुनि में इंसान जो मूड, इंसान जो मिज़ाज चेंज थी वेंदो आहे। जीअं मौसम चेंज थींदी आहे तीअं ई खाधो बि चेंज करे छॾींदा आहियूं असीं। जीअं हाणे सियारे जी मौसम हुई त खोड़ सारा खाधा असां वटि एतिरा बहितरीनु आया, अहिड़ियूं सब्जियूं आयूं जेके असीं खाई इंजॉय कयूंसीं ऐं सॼो साल इन्हनि जो इंतज़ारु कंदा आहियूं। जीअं पली थी वई, जीअं साग थी वियो, बिह थी विया, इहे अहिड़ियूं ट्रेडिशनल असांजूं डिशिस आहिनि त जेके असांखे पचाइण में बि मज़ो ईंदो आहे त खाइण में बि मज़ो ईंदो आहे। ऐं वरी जॾहिं चांवरनि जी मानी खाईंदा आहियूं त वाह वाह थी वेंदी आहे। सो हाणे शायदि इहा मौसम असांखां हथु छॾाए वञे पई। हाणे इहा मौसम वञे पई ख़तमु थींदी ऐं उनखां पोइ जीअं असीं कॉफ़ी लाइक कंदा हुआसीं, घणी चांहि पियूं पिया सियारे में, हाणे उहा मौसम बि वई। खाधो पीतो वरी चेंज थी वेंदो, मौसमी फ्रूट चेंज थी वेंदा। गर्मियुनि जे हिसाब सां गर्मीअ जा मौसम जा फ्रूट्स ऐं वेजिटेबल्स असांखे मार्केट में मिलंदियूं। सो इन्हनि खे खाइणु लाज़मी आहे। असांजा कुझु ॿार अहिड़ा बि आहिनि त जेके इहे वेजिटेबल्स ऐं फ्रूट्स न खाइणु चाहींदा आहिनि, पर ॿारनि खे लाज़मी ॿुधायो त हिननि में केतिरियूं विटामिन्स आहिनि, केतिरा आयरन्स आहिनि। जीअं पालक में केतिरी आयरन आहे ऐं असांजा कुझु ॿार लाइक न आहिनि कंदा ऐं पोटैटो खे लाइक न आहिनि कंदा, या वरी कुझु अहिड़ियूं शयूं आहिनि जेके असांजा ॿार खाइणु पसंदि न आहिनि कंदा। जीअं मच्छी थी वई, चवंदा आहिनि त मच्छी मां स्मैल अची रही आहे, पर मच्छी खाइणु केॾी फ़ाइदेमंद आहे इहो असांखे डॉक्टर्स ॿुधाईंदा आहिनि। सो खाधो पीतो चेंज थींदो रहंदो आहे, मौसम चेंज थींदी रहंदी आहे, पर इंसान जो मिज़ाज बि चेंज थिए पियो। सो मिज़ाज खे कंट्रोल करणु असांजे पंहिंजे वस में आहे। अच्छा, खाधे पीते सां मूं कुझु अहिड़ा ॾींहं ॾिठा जेको अॼु जी डेट सां रिलेट कनि पिया, खाधे पीते सां रिलेट कनि पिया। मूं सोचियो ज़रूरु असीं पंहिंजे नाज़रीन सां शेयर कयूं, इहा इंफॉर्मेशन ॾियूं त अॼु किथे कहिड़े मुल्क में कहिड़ो ॾींहुं सेलिब्रेट कयो वञे थो ऐं छो। तव्हांखे ख़बर पवंदी, तव्हां जॾहिं सर्च कंदा त अॼु कहिड़ो ॾींहुं सेलिब्रेट कयो वञे थो, तव्हांखे ॾिसी ख़ुशी थींदी। छो त अॼु वर्ल्ड पिज़्ज़ा डे सेलिब्रेट कयो वञे थो। पिज़्ज़ा कॾहिं ठाहियो वियो, कंहिं ठाहियो, इहा क्यूरियोसिटी हूंदी आहे हमेशह। ऐं जॾहिं मूं बि सर्च कयो त मूंखे ख़बर पई त हिकिड़ो शख़्स जेको पंहिंजे घर में अकेलो रहंदो हो, उन खे बुख लॻी ऐं उन फ्रिज खोले ॾिठी त हुन में कुझु अहिड़ियूं शयूं जीअं चिकन जा नंढा नंढा पीसिस, कुझु टोमेटोज़ उनखे नज़र आया ऐं उनखे मैदो नज़र आयो जेको पियो हुयो घर में। सो हुन चयो त मूंखे खाइण ते कुझु स्पाइसी दिलि करे पियो, पर हाणे मां कयां छा, मूंखे बुख बि लॻी आहे, मूं वटि इंग्रीडियंट्स न आहिनि ऐं मूं वटि जेके सब्जियूं भाॼियूं पकल पियूं आहिनि उहे थोरियूं आहिनि। सो मां छा कयां। सो हुन इन्हनि सभिनी शयुनि खे मिक्स करे मैदे जे मथां रखी बेक करणु शुरू करे छॾियो। ऐं जॾहिं बेक थी वियो, उन में चीज़ बि हुन विधी, उन में जेके बि हुन में घर में इंग्रीडियंट्स ॾिठा उहे सभु विझी छॾिया। सो ख़ैर, हुन जीअं ई हुनखे कुक कयो ऐं हुन ॾिठो त हुनजो फ्लेवर बि सुठो थी वियो, उहो सॼो कुझु मिक्स थी हिकिड़ी मानीअ में सॼा अंदरि हलिया विया। उन खाइणु शुरू कयो ऐं उनखे उन नालो ॾिनो पिज़्ज़ा जो। सो अॼु पिज़्ज़ा डे सेलिब्रेट कयो पियो वञे ऐं सभिनी खे ख़बर आहे, ख़ासि करे असांजे ॿारनि खे ख़बर हूंदी आहे त पिज़्ज़ा में कहिड़ा कहिड़ा फ्लेवर आहिनि ऐं कहिड़ो पिज़्ज़ा किथां जो सुठो हूंदो आहे। सो अॼु पिज़्ज़ा डे सेलिब्रेट कयो पियो वञे। ऐं ॿियो मेन ॾींहुं चॉकलेट डे। चॉकलेट सभिनी जो फेवरेट आहे, पर छा सभिनी खे ख़बर आहे त चॉकलेट किथां स्टार्ट थियो आहे, कहिड़ी कंट्री में पहिरीं चॉकलेट जी फैक्ट्री लॻी, चॉकलेट खे कीअं पैदा कयो वियो। बीन्स हुया नंढा जंहिंखे कोकोआ बीन्स चवंदा आहिनि, उन्हनि खे मैश करे मेल्ट करे
चॉकलेट ठाहियो वेंदो आहे, पर उहो किथां खां स्टार्ट थियो? चवंदा आहिनि त 1817 में चॉकलेट जी हिकिड़ी फैक्ट्री लॻाई वई, मिल्क एंड चॉकलेट इन US पहिरीं कंपनी चॉकलेट जी लॻाई, जंहिंमें खीर बि शामिलु कयो वियो। अच्छा, पोइ 1828 में उनजो पाउडर ठाहियो वियो ऐं सभ खां पहिरीं चॉकलेट पैदा करण वारा, खाइण वारा ऐं दुनिया खे ॿुधाइण वारा इटालियन आहिनि। इटली में ही चॉकलेट जी दुनिया खे ॾिठो वियो, पैदा कयो वियो, कोकोआ बीन्स ठाहिया विया। 1922 में जेको हाणे ॾींहुं अचण वारो आहे वैलेंटाइन डे, उन ते घणो प्रमोट कयो वियो ऐं चॉकलेट खे चयो वियो आहे त चॉकलेट ख़ुशी जी अलामत आहे। सो ऑमलेट डे बि आहे अॼु, ऐं ईअं ॾिसंदा त खोड़ सारा ॾींहं असां वटि आहिनि ऐं छो पिया सेलिब्रेट कया वञनि, अगरि सर्च कंदा त ख़बर पवंदी, पर ही कुझु ॾींहं हुया ऐं चॉकलेट डे बि अॼु सेलिब्रेट कयो वञे थो। सो चॉकलेट ख़ुशी जी अलामत आहे। अगरि असांखां कोई नाराज़ बि थींदो आहे त असीं हुनखे चॉकलेट ॾेई करे उनखे मनाए सघूं था, या वरी असांजी बि दिलि कंदी आहे कॾहिं कॾहिं त असीं बि चॉकलेट खाई वठंदा आहियूं। सो हलंदासीं असीं पंहिंजे महिमाननि ॾांहुं, उन्हनि खां बि पुछंदासीं त अॼु तव्हांखे जेके ही ॾींहं आहिनि उन्हनि में कहिड़ो ॾींहुं बहितरीनु लॻी रहियो आहे ऐं छो, ऐं छा ख़ुशी जी अलामत सिर्फ़ु चॉकलेट ई आहे या इंसानु पंहिंजे पाण खे ॿियनि तरीक़नि सां बि ख़ुशि करे सघे थो, यानी कि कमकार सां बि। कमकार कहिड़ा हुननि जी ज़िंदगी में आहिनि, पुछंदासीं असीं पंहिंजे महिमाननि खां, पर नंढड़े ब्रेक खां पोइ। वेलकम बैक इन मॉर्निंग विथ आवाज़। ही प्रोग्राम ॾिसी रहिया आहियो तव्हां लाइव आवाज़ TV ते। असांजा स्पॉन्सर आहिनि टपाल मेज़बान, सिंध की नंबर 1 चाय। टपाल मेज़बान जश्न जमालो TV गेम शो में अब आप मिल सकते हैं अपने फेवरेट गेम शो होस्ट ज़ोहेब चांडे और राजा मेमन से। टपाल मेज़बान जश्न जमालो में अब आपके साथ होंगे आपके फेवरेट टिकटॉकर्स भी और आपके फेवरेट सिंधी सिंगर्स भी। सो पीते रहें टपाल मेज़बान, सिंध की शान। नाज़रीन, ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो कंदासीं कंटिन्यू। असीं पंहिंजे महिमाननि सां तव्हांखे तारुफ़ कराईंदमि। बहितरीनु महिमान आहिनि जेके एक्टिव रहनि था ऐं पंहिंजी लाइफ खे एक्टिव रखणु ई चाहिनि था ऐं इहो ई सम्झनि था त असांजो कमकार आहे ऐं इन तर्ज़ सां ई, इन फ्लो सां ई ज़िंदगी हलंदी रहे त बहितरु आहे। बहितरीनु महिमान जेके मेराइन चीफ इंजीनियर रहिया आहिनि, खोड़ सारो इन्हनि जो एक्सपीरियंस आहे, दुनिया घुमिया आहिनि ऐं दुनिया जो म्यूज़िक, फूड इन्हनि इंजॉय कयो आहे। गॾोगॾु हैविंग सर्व 24 years at sea and 6 years in Karachi Port Trust as चीफ मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। खोड़ सारियूं हिन जूं ॿियूं बि ख़िदमतूं आहिनि, सो हिननि खां पुछंदासीं। असां वटि मौजूदु आहिनि डॉक्टर शकील अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन, तबीयत सेट है आपकी, मिजाज सेट है? अल्लाह का शुक्र। नाज़रीन, ॿिया बेहतरीन महिमान, ॿी बेहतरीन पर्सनैलिटी जंहिंजी असीं हमेशह ॻाल्हि कयूं ऐं ॻाल्हि कंदा बि आहियूं असीं पंहिंजे प्रोग्राम में। हिकु सिहत, हिकु एजुकेशन सां वरी जिन जो वास्तो हुजे त उन्हनि खे खोड़ सारी ख़बर हूंदी आहे, नॉलेज हूंदी आहे त अॼुकल्ह एजुकेशन में छा करणु खपे, बहितरी एजुकेशन सिस्टम में असीं कीअं आणे सघूं था। सो असां वटि बहितरीन ॿी पर्सनैलिटी मौजूदु आहिनि, मां उन्हनि जो ज़रूरु तारीफ़ कराईंदमि। मॉन्टेसरी ट्रेनर आहिनि, गॾोगॾु स्विमिंग इंस्ट्रक्टर बि आहिनि, खोड़ सारियूं हिननि जूं ॿियूं बि ख़िदमतूं आहिनि, खोड़ सारा कमु कंदियूं आहिनि, सोशल एक्टिव रहनि थियूं। असां वटि मौजूदु आहिनि अनीता कलीम साहिबा। अस्सलाम वालेकुम अनीता साहिबा, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तबीयत सेट है, मिजाज सेट है? क्या हो रहा है आजकल? आजकल तो क्योंकि विंटर्स हैं, पानी ठंडा है और है जी तो बस अब इंशाल्लाह मार्च तक वेदर बेहतर हो जाएगा तो क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, हमारी स्विमिंग क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। अच्छा, आपने उस हवाले से बात की कि स्विमिंग क्लासेस अभी तक ऑफ हैं आपकी? जी, क्योंकि पानी ठंडा है। सो कितना ज़रूरी है स्विमिंग करना हमारे लिए, हम खुद को कैसे एक्टिव रख सकते हैं, दोनों मेहमानों से पूछेंगे। डॉक्टर साहब से शुरुआत करते हैं। डॉक्टर साहब, इस टाइम तक आप अपने आप को बिजी रखते आ रहे हैं जी, और इतना माशाल्लाह आपका काम है, कहाँ से स्टार्टिंग की आपने अपनी जर्नी? अब जैसा आपने फरमाया कि बेसिकली चीफ इंजीनियर, मैं मरीन इंजीनियर हूँ मैं, तो 1980 से मैंने मरीन एकेडमी के बाद शुरू किया जहाज़ पे जाना। तो मैं 2004 तक सेल करता रहा मुख्तलिफ़ जहाज़ों पर, दुनिया भी घूमी मैंने, फिर कल्चर्स हैं, टेस्ट है, फिर मैंने एक किताब लिखी मिट्टी से एक मुकालमा। तो ये वहाँ से मेरी जर्नी शुरू हो गई थी। लेकिन एक्चुअली मेरा ख्याल है, अगर आप मुझे इजाज़त दें 1 मिनट के लिए, ज़रूर। तो मेरे अब्बा को मैंने कहा था मैट्रिक में मैं आर्ट्स पढ़ना चाहता हूँ, तो मेरे अब्बा ने कहा था पढ़ लेना कभी, अभी तो तुमको फ़िलहाल डॉक्टर बनना।
یہ وہ زمانہ ہے جب پیرنٹس کہتے تھے ڈاکٹر بن جاؤ, انجینئر بن جاؤ, اور ٹیچر بن جاؤ, یا جی ٹیچر بن جاؤ. جی ٹیچر بہت لوگ بن گئے. جی تو خیر میری اماں نے کہا نہیں تم کو ڈاکٹر نہیں بننا, تم کو انجینئر بننا ہے. خیر میں پھر مرین اکیڈمی چلا گیا جی انٹر کرنے کے بعد. مگر وہ جو آرٹس پڑھنے کا جو میرا خواب تھا نا وہ میں نے چھوڑا نہیں تھا. تو 2004 یعنی کہ میں 24 سال کے بعد جب واپس آیا شور پہ رہنے کے لیے, سب سے پہلے میں نے کام کیا, میں نے ماسٹرز کیا اسپیچ پیتھولوجی میں, جی پھر میں نے ماسٹرز کیا فلاسفی میں, پھر میں نے ایم فل کیا سوشل سائنسز سوشل سائیکالوجی میں. سائیکالوجی میں بھی آپ نے کی ہے. جی پھر میری جو ڈاکٹریٹ ہے وہ ایجوکیشن میں. تو میں نے الحمدللہ ڈفرینٹ فیلڈز کیوں چوز کی؟ یہ ڈفرینٹ فیلڈز لگتا ہے لیکن ہے سب سوشل سائنسز. اچھا, ایک ہی کنیکٹڈ ہیں یہ آپس میں؟ جی سارے کنیکٹڈ ہیں, ایجوکیشن سائیکالوجی فلاسفی یہ سارے کنیکٹڈ. جی یہ تو کنیکٹڈ ہیں. جی تو الحمدللہ میں انجینئرنگ کو بھی میں پیک تک لے گیا کہ میں میری اماں کو اگر پتہ چلے جہاں وہ رہتی ہیں ابھی جی تو وہ خوش رہیں گی. اور پھر میں نے آرٹس میں بھی یہ کیا. تو میں نے یہ دیکھا پڑھنے کے بعد کہ آپ بہت زیادہ سمجھنے لگتے ہیں کائنات کو اور اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتے جاتے ہیں. جی تو پھر آپ کا بڑا دل کرتا ہے کہ جو خوشی مجھے ملتی تھی کوئی چیز حاصل کر کے, اب مجھے پتہ چلتا ہے خوشی ملتی ہے دے کر. یہ مجھے 60 سال کے بعد پتہ چلا. خوشی ملتی ہے دے کر. دے کر کیسے؟ زندگی خوشی اس لیے کسی کی خدمت کر کے, کسی کو پڑھا کے. تو جس کو آپ پڑھا رہے ہیں وہ ایک کام تو آپ کر رہے ہیں, لیکن وہ جو آپ کا اندر کا آدمی ہے وہ خوش اس بات سے ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی نالج کسی نہ کسی کو ٹرانسفر کی. یہ سب سے بڑی ایک مطمئن یا سیٹسفیکشن ہونے کی علامت ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ حاصل کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ مجھے مل گیا, جی لیکن اصل خوشی ہوتی ہے لوگوں کو دینے میں. اور جو دینے والے لوگ ہیں میں نے نہیں دیکھا کبھی غریب ہوئے ہوں. جیسے دیتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دیتا رہتا ہے. بہترین. جی اس طرح اس میں تعلیم بھی شامل ہے, پیسہ بھی ہو سکتا ہے, شیلٹر ہو سکتا ہے, جو بھی ہو سکتا ہے. لیکن اس میں بہت سارے کوسچنس میرے مائنڈ میں آ گئے. میں آپ سے ضرور ڈاکٹر شکیل صاحب اور آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی, لیکن میں آپ کی جرنی ضرور پوچھنا چاہوں گی. ایجوکیشن فیلڈ ہی کیوں آپ نے چوز کی؟ ایجوکیشن فیلڈ اس لیے چوز کیا کہ میری فیملی میں میرے دادا بھی پڑھاتے تھے. اس زمانے میں وہ زمینداروں کے بچوں کو پڑھاتے تھے اور اس وقت بارٹر سسٹم ہوتا تھا کہ وہ پڑھاتے تھے اور ان کے گھر پہ گندم, چاول, آٹا اور مرغیاں یہ سب آ جایا کرتی تھی. اسٹوڈنٹ کے پیرنٹس جو ہیں وہ ان کو اس طرح سے فیس اٹ واز فیس. تو کیونکہ وہ لیگیسی چل رہی تھی تو میرے کچھ چاچا بھی ایجوکیشن کے فیلڈ میں تھے. میرے ابا خود جب کمپیوٹرز آ گئے تھے ڈیسک ٹاپس تو وہ بچوں کو ایجوکیشن دیتے تھے. تو میں نے بھی یہ فیلڈ چوز کیا, شاید جینز میں تھا پڑھانا. اور جیسے کہ انہوں نے کہا کہ دینے سے کبھی کم نہیں ہوتا. تو ایجوکیشن اگر آپ اسپریڈ کرتے ہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ اور زیادہ ایجوکیشن سے نوازتا ہے اور زیادہ آپ کی ویژن زیادہ بہتر ہوتی ہے ہر لحاظ سے. جس طرح کہ انہوں نے کہا کہ دیکھنے سے, اب میں دیکھتا ہوں, دیکھنے کا مطلب یہی ہے کہ میرا ویژن واسٹ ہو گیا, میرا ویژن بڑھ گیا ہے ہر لحاظ سے. ڈائمینشنز بہت ساری کھل جاتی ہیں بچوں کو پڑھانے سے یا بڑوں کو بھی پڑھانے سے. میں نے ویسے موسٹلی لڑکیوں کو ٹرین کیا ہے فار مونٹیسری. تو وہ مونٹیسری جب بائی دا بک تو پڑھانا آسان ہے, لیکن جب ان کے سوالات ہوتے تھے کہ جو ٹیچر آپ بائی دا بک پڑھا رہی ہیں وہ امپلیمنٹ نارمل لائف میں نہیں ہوتا, لیکن وہ ہوتا ہے کچھ حد تک ہوتا ہے, بٹ دین نارمل لائف میں اٹس پریٹی ڈفرینٹ. تو اس لحاظ سے بھی ایڈوکیٹ کرنا پڑتا تھا لڑکیوں کو کہ فیملی میں بچوں کو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بائی دا بک نہیں ہم پڑھا سکتے. ہمیں ایسی ایکسپیرئنسز ہوتے ہیں جن سے جو ہمیں آپ سے پوچھنا پڑتا ہے کہ اس کو کیسے ڈیل کریں, اس کو ڈیل کیسے کریں. ایگزیکٹلی پریکٹیکل لائف. اور سب سے بڑی بات ہے کہ ان کی سسرالی پرابلمس بھی ہوتی تھی. وہ بڑا فنی پوائنٹ ہوتا تھا جب وہ یہ کہتی تھی کہ دادا دادی بچوں کے ساتھ یہ کرتے ہیں تو ہم کیا کریں. تو ہمیں رہنا پازیٹیو ہوتا ہے,
हर बात हमें जो टीचर्स को सिखाना है या बच्चों को भी सिखाना है तो वो पॉजिटिव बात करनी है और पॉजिटिव लैंग्वेज यूज़ करनी है ऑलवेज। ये हमारा मॉन्टेसरी का बेसिक एलिमेंट होता है कि हम हमेशा पॉजिटिव बात करें। जैसे कि एक आपको मैं एग्जांपल देती हूँ कि जब मैं स्विमिंग सिखाती हूँ तो कभी बच्चे पूल से बाहर निकलते हैं, वॉशरूम जाते हैं तो भागने लगते हैं, तो मैं ये नहीं कहती डोंट रन, मैं कहती हूँ वॉक। जब मैं कहती हूँ ना वॉक तो वो ज़्यादा गौर से सुनते हैं और वो फॉलो करते हैं। अगर आप कभी नेगेटिव यूज़ करके देखें वर्ड्स, बच्चे जल्दी नहीं सुनते। जैसे ही आप कोई पॉजिटिव वर्ड्स यूज़ करें दे फॉलो द इंस्ट्रक्शंस। तो ये चीज़ें छोटी छोटी माइन्यूट चीज़ें जब मॉन्टेसरी ट्रेनिंग में मैं बताती थी तो बड़ी इम्प्रेस होती थी और नेक्स्ट डे इम्प्लीमेंट करके और नेक्स्ट डे आके मुझे बताती थी कि यस मैम हमने इसको इम्प्लीमेंट किया एंड इट्स वर्किंग। पॉजिटिव वर्ड्स ऑलवेज वर्क ऑन स्टूडेंट्स, ऑलवेज। बेहतरीन। अनीता साहिबा ने कहा कि पॉजिटिव रहना, पॉजिटिव वर्क करना बहुत अच्छा है और इससे बंदा सीखता है। और डॉक्टर शकील साहब ने कहा कि दूसरों के लिए जीना, दूसरों को सिखाना खुशी है, अपने लिए खुशी है, अपने लिए हम मुतमईन हो जाते हैं कि हमने कुछ कंट्रीब्यूट किया है इन आवर लाइफ, इन आवर सोसाइटी। पर क्या आजकल ये दोनों एलिमेंट हमें दिख रहे हैं कहीं भी? देखिए मैं मैडम की बात से बड़ा मुतासिर हुआ हूँ। जो आप लोग पॉजिटिव कर रहे हैं वो कामयाब लोग हैं। सही। और कामयाब लोगों का मतलब हमारे माशरे में अमीर होना होता है जी, जो कि गलत है। कामयाबी का मतलब ये है कि उसने वो तो हासिल किया जो अल्लाह ताला चाहता था कि मेरे बंदे को ये आ जाए, उसको अल्लाह की पहचान हो जाए, लोगों की पहचान हो जाए, लोगों को वो दे सके, लोगों की खिदमत कर सके। तो ये जो आप कह रहे हैं ना कि कहीं है नहीं है, जिनके पास है सो है, लेकिन ये कि हमारे पास इसका ट्रेंड अब बढ़ता जा रहा है। क्योंकि इंटरनेट आने से ये हुआ कि हमने देखा कि हिंदुस्तान के और इंग्लिस्तान के और अमेरिका के लोग पढ़ा रहे होते हैं। सही। अगर उनको क्लास नहीं मिलती है तो वो इंटरनेट पे पढ़ा रहे होते हैं। हमारे यहाँ भी ऐसा शुरू हो गया है। जी। तो पढ़ाना और कामयाब होना ये एक ही समत में जा रही है कोई चीज़। बखिया पैसा होना, कारोबार होना, ये दूसरी समत में जा रही है। लेकिन ऐसा भी है कि जिनका कारोबार भी है, पैसा भी है और वो इल्म वाले भी हैं। तो ये वो लोग हैं जो उलुल इल्म है, उनको बहुत आता है, लोगों को जाके उनसे पूछना चाहिए। और उनका भी ये फ़र्ज़ है कि किसी न किसी दायरे में, जमात में, घर में, मोहल्ले में जमा करके यूथ को, ख़वातीन को पढ़ाते रहेंगे। ख़ास तौर पे आपका ड्राइवर है, उसकी वाइफ है, मासी है, वो कितने दर्जों से गुज़र रही है जी। ये सारी बात मालिकन को पता होनी चाहिए ताकि वो उसकी सेहत की हिफाजत कर सके। अच्छा तुम्हारे देखो तुम्हारा ये काम शुरू हो गया है, अब तुम्हारे पास रेस्ट करना चाहिए तुमको। ये सारी बातें वो घर की मालिकन को सिखाना चाहिए। अगर वो नहीं सिखा रही है, तुम तो छुट्टी कर लोगी, तुम ये कर लोगी, तो फिर हम नेगेटिव जा रहे हैं, पॉजिटिव नहीं आ रहे। पॉजिटिव नहीं जा रहे। नाज़रीन वठंदासीं नंढिड़ो ब्रेक खां पोइ अची महिमाननि सां ॻाल्हाइण जो सिलसिलो कंदासीं कंटिन्यू। वेलकम बैक नाज़रीन, हिकु बार ॿीहर भलीकार कयां थी तव्हांखे मॉर्निंग विथ आवाज़ प्रोग्राम में। असांजे प्रोग्राम जा स्पॉन्सर आहिनि टपाल मेज़बान, सिंध की नंबर 1 चाय। टपाल मेज़बान जश्न जमालो टीवी गेम शो में अब आप मिल सकते हैं अपने फेवरेट टिकटॉकर्स से, अपने फेवरेट सिंधी सिंगर्स से, और होंगे गेम शो में आपके साथ आपके फेवरेट राजा मेमन और ज़ुहैब चांडियो भी। सो पीते रहें टपाल मेज़बान, सिंध की नंबर 1 चाय। अनीता साहब, मॉन्टेसरी टीचर्स को ट्रेन करना, चले हम तो टीचर्स ट्रेनिंग की हमेशा ही बात करते हैं कि टीचर्स को ट्रेन होना चाहिए। ये मॉन्टेसरी टीचर्स ट्रेनिंग क्या है एक्चुअली? मॉन्टेसरी, मारिया मॉन्टेसरी एक पर्सन थी इटली में, और वहाँ उनको 60 ऐसे बच्चे दिए गए जो कुछ नहीं करते थे। उनके मदर्स फादर्स काम पे चले जाते थे और वो सिर्फ बिल्डिंग में डिस्ट्रक्टिव काम करते थे। तो क्योंकि उस वक्त आबादी कम थी तो मारिया मॉन्टेसरी को अप्रोच किया गया, और शी वाज अ डॉक्टर पेशे से, MBBS डॉक्टर, और उनको अप्रोच किया गया कि आप इन बच्चों को ट्रेन करें। तो उनकी जो फ़िलॉसफी, जो मैंने सब्जेक्ट बताया है आपको कि मैंने फ़िलॉसफी का सब्जेक्ट उनको टीच किया है अपनी स्टूडेंट्स को। हर मॉन्टेसरी ट्रेनिंग में फ़िलॉसफी का सब्जेक्ट नहीं होता,
लेकिन हमारे इंस्टीट्यूट में मारिया मॉन्टेसरी की फ़िलॉसफी पढ़ाई जाती थी कि बच्चों को किस तरह डील करना है. बच्चे इंडिपेंडेंस के लवर होते हैं, उनको इंडिपेंडेंट अगर आप होने दें, आप 4 चीज़ें उनके सामने रख दें और उन्हें इंडिपेंडेंटली चूज़ करने दें कि आप चूज़ करें और अपना काम करें. जितना आप उनको बताएंगे कि ये करना है, ये करना है, ये करना है, they won't be happy and they won't become independent. असल में मॉन्टेसरी ट्रेनिंग का जो एम होता है ना, टू मेक अ चाइल्ड इंडिपेंडेंट. अब हम हर जगह और हर दफ़ा इतनी जल्दी में रहते हैं कि अगर हमने बच्चे को शू और सॉक्स दे दिया पहनने के लिए कहीं भी जाने से पहले, तो वो इतनी देर लगाएगा तो हम कहेंगे लाओ लाओ जल्दी से मैं पहना दूँ, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो. नो, दिस इज़ नॉट हाउ यू रेज अ चाइल्ड. आप जब तैयार हो रही हो, अपने बच्चे को आप जूते मोजे दे दें, बेटा इसको पहनो. इन दी एंड वो जब गलत पहनेगा तो आप खामोशी से उसको सही पहना दें. चिल्ड्रन आर ऑल्सो लवर्स ऑफ साइलेंस, लेकिन हम बच्चों के साथ खामोशी से या स्लो बात नहीं करते, चिल्ला के बात करते हैं. जी, तो ये है सारी फिलॉसफी मॉन्टेसरी ट्रेनिंग की और मारिया मॉन्टेसरी की. बहुत बड़ा सब्जेक्ट है ये, मैंने आपको सिर्फ 2 एस्पेक्ट्स बताए हैं इसके. तो ये बेसिकली फ़िलॉसफी है मारिया मॉन्टेसरी की. और मॉन्टेसरी ट्रेनिंग में सेंसोरियल एक सब्जेक्ट होता है जो टैक्टाइल होता है. हाथ, ज़बान, नाक, कान, इन सब के हम प्रैक्टिकल वर्क करवाते हैं. तो वो सारे हमारे पास उसके मटेरियल होते हैं जिनसे बच्चे, टीचर्स करती हैं, बच्चे देखते हैं एंड दे जस्ट फॉलो. ओके, ठीक है ना. और अगर वो कुछ गलत कर रहे हैं तो खामोशी से हम करेक्ट कर देते हैं उनको. वी आर नॉट सपोज टू से नो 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 नो. नेगेटिव तो मैंने आपको पहले ही बताया कि नेगेटिव वर्ड्स तो यूज ही नहीं करने. तो पॉजिटिव वर्ड्स के साथ हम बच्चों को करेक्शन करें. किस तरह कि उनको सिर्फ करेक्ट करके दे दें कि इस तरह होगा, खामोशी से. और लेट देम बी इंडिपेंडेंट, लेट देम चूज़ कि वो क्या करना चाहते हैं. जैसे कि डॉक्टर साहब ने, आपने कहा कि अम्मी ने कहा था कि इंजीनियरिंग पढ़ना है, तो बस बचपन से ही हम बच्चों ने ये इंजीनियर बनेगा, ये डॉक्टर बनेगा, इतने मार्क्स लाने, ये मार्क्स, ये बड़ी अच्छी बात की. इतने मार्क्स लाने हैं आपको कैसे भी आई करके. वॉज एन एवरेज स्टूडेंट और मेरे फादर ने मुझे कभी प्रेशर नहीं किया कि मैं फर्स्ट आऊँ या सेकेंड आऊँ या मैं फर्स्ट डिवीजन में पास हूँ. बट माई मदर वॉज लाइक दैट, फर्स्ट डिवीजन नहीं आओगी तो मैं खुदकुशी कर लूंगी. माय मदर यूज्ड टू से दैट. तो मैं आ गई फर्स्ट डिवीजन. ब्लैकमेलिंग. तो ब्लैकमेलिंग आप बच्चों को, बट खैर उस जमाने के लोग सादा लोग थे और इस तरह की बातें करते थे. बट देन लेट द चाइल्ड बी इंडिपेंडेंट. उसको चूज करने दें कि उसे आगे भी जिंदगी, जब आप उसको मॉन्टेसरी लेवल पे इंडिपेंडेंट बनाएंगे तो आप खुद सोचें कि वो हायर लेवल पे जा करके कितना इंडिपेंडेंट होगा. And definitely he or she will do the best for himself. अपने लिए वो बेस्ट करेगा, him or herself, क्योंकि वो इंडिपेंडेंटली चूज करेगा. सही, बेहतरीन. डॉक्टर शकील साहब, क्या समझते हैं ये एलिमेंट आज तक हमारे साथ चलता आ रहा है कि आपको ये चीज़ करनी है, इतने मार्क्स लाने हैं, जो 90s से पहले भी चलता आया है, फिर 90s में, फिर 20 में हमने देखा, और आज तक क्या ये एलिमेंट हमारे पास है? ये अब बढ़ गया या कम हुआ है? कुछ कम होता जा रहा है. अच्छा, जो पेरेंट्स हैं वो चाहते हैं कि जैसे मैडम ने कहा चूज़ करें. मेरी बेटी ने कहा मैं मेडिकल साइंस पढ़ूंगी, सही. मेरी वाइफ डॉक्टर होता चाहती थी, डॉक्टर बन जाए. बेटा चाहता था वो इंजीनियर बन जाए, लेकिन मैंने उसको कहा तुम इंजीनियर नहीं बनना. ये तो मैं सवाल अलग से करूंगी कि क्यों मना किया. नहीं, मैंने कहा इंजीनियर तुम नहीं बन सकते. तुम्हारा आर्ट्स में और लिटरेचर में बहुत अच्छा एक्सपोजर है. यू कैन टॉक अ लॉट. आप बहुत बातें कर सकते हैं लिटरेचर पे और नावल पे, तो आपके लिए बेहतरीन है. तो फिर उसने हमदर्द अपना हबीब यूनिवर्सिटी से पॉलिसी डेवलपमेंट पढ़ लीजिए. बहुत सारे पेरेंट्स हैं जो अभी भी कहते हैं डॉक्टर, इंजीनियर या पायलट हो गया या फ़ौज में जाना है, लेकिन उनको आहिस्ता आहिस्ता ये पता चल रहा है कि डॉक्टर बनने के बाद क्या होगा. क्या कोई ज़मानत है किसी चीज़ की कि आप कामयाब रहेंगे, या इंजीनियर बनने के बाद आप कामयाब रहेंगे. अब जैसे हम लोग ज़िंदगी को ये लेते हैं कि अच्छा पढ़ रहा हो बच्चा, बड़े अच्छे नंबर ला रहा हो जी, लेकिन जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं किसी जगह के अपने जॉब के लिए, तो वो जो डिग्री है आपकी वो आपको टेबल तक लेकर आता है. बस आप
नौकरी मिलेगी आपको अपनी शख्सियत की वजह से, जो शख्सियत आपकी ग्रूम हुई है। जी अब उसमें जैसे मैडम ने कहा मॉन्टेसरी, उसके बाद पेरेंट्स को भी चाहिए कि वो पूरा पेस आगे भी बरकरार रखें, या किसी न किसी तरह उनको ये बताते रहें कि कामयाबी क्या है, मुस्बत समत क्या चीज़ है, पॉजिटिव डायरेक्शन क्या है, तो फिर बच्चे बड़े होते हैं। वरना फिर आप देखिए जो बुरे शौहर होते हैं ना जी, जी वो 10 साल में बन चुके होते हैं बच्चे, क्योंकि माएँ उनको ऐसे ट्रीट करती हैं, इसके लिए चादर बिछा दो, पंखा चला दो, इसके लिए देखो वो सो रहा है। आपने उसको ऐसा पैम्पर किया है कि वो समझता है कि मेरी जो घरवाली आएगी वो भी मेरे लिए वो ही भी करेगी। मुझे ऐसे ही पैम्पर करेगी। लेकिन आपने जैसे उन्होंने कहा चूज़ करना, तो आप बोलें भाई क्या करना चाहते हैं आप, अच्छा क्या खाएंगे आज आप, अच्छा क्या पहनना चाहते हैं आप, अच्छा अब आपको खेल खेलना है, क्या खेलेंगे आप। अब ये भी कुछ पेरेंट्स हैं कहते हैं मैं तो टेनिस खेलता था तो मेरे बेटे को भी टेनिस खेलना चाहिए, जी है ना, मैं पहलवानी करता तो मेरे बेटे को भी पहलवानी करनी चाहिए। ये सिलसिला कुछ लोगों में है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है। क्या कहेंगी, आपने कितने पेरेंट्स में ये सिलसिला देखा है कि नहीं हमारा फलां बच्चा कंपटीशन में आ रहा है तो हमारा क्यों नहीं आए? हैं अभी भी कुछ ऐसे पेरेंट्स, बट मोस्टली बहुत से पेरेंट्स में अब ये अंडरस्टैंडिंग आ गई है कि बच्चे को इंडिपेंडेंट होना चाहिए, और स्कूल्स भी अब इसी चीज़ को इनकरेज करते हैं। जो नए स्कूल्स खुले हुए हैं, प्राइवेट स्कूल्स खुले हुए हैं, टीचर्स वगैरह जो हैं वो इसी चीज़ को इनकरेज करते हैं कि बच्चा इंडिपेंडेंट हो और बच्चा अपनी मर्ज़ी से अपनी करियर को चूज़ करे। जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा कि हमारे मॉन्टेसरी ट्रेनिंग में ये सिखाया जाता है कि 0 to 8 जो एज होती है, यानी कि माँ के पेट से लेकर के और 8 इयर्स तक बच्चा ट्रेन हो जाता है। तो वो ख़ास जिम्मेदारी स्कूल की और फिर किसकी, माँ की होती है, क्योंकि घर पे माँ होती है। फादर्स आर मोस्टली नॉट अवेलेबल, क्योंकि वो ज़ाहिर है कमाने का उनका एक काम है जो उनको कमाना है, और रात में जब घर आते हैं तो वो इतना टाइम नहीं दे पाते बच्चों को। तो मदर्स एंड टीचर्स एंड द इंस्टीट्यूट, जिस इंस्टीट्यूट में बच्चे जाते हैं, तो वो होता है जो 0 सबसे पहले मदर जी एंड देन टीचर्स एंड देन द इंस्टीट्यूट, वो बच्चे को एक्चुअली डेवलप करता है। अगर उस वक्त प्रेशर्स हों और उस वक्त अगर ये हो कि नहीं तुमने ये लाइन चूज़ करनी है, ये करना है, इंडिपेंडेंट नहीं बनाया जाए, तो फिर बच्चा बहुत प्रेशर्स में आ जाता है, उसका दिमाग बहुत हौच पौच हो जाता है और वो कॉन्फिडेंट भी नहीं रहता। जब बच्चा इंडिपेंडेंट नहीं होगा तो कॉन्फिडेंट भी नहीं होगा। अनीता साहिबा, व्हाट अबाउट बुक्स? हेवी लोडेड बैग्स जो हमारे बच्चे कैरी नहीं कर पाते, और वो जो इतनी सारी बुक्स हैं और वो डिफरेंट टाइप्स की बुक्स हैं, क्या बच्चों को इतनी जल्दी ओवरलोड हम कर रहे हैं जो वो सही है? क्या समझती हैं आप? नहीं, आई डोंट थिंक सो कि इतना ओवरलोड करना चाहिए। मैंने मिशनरी स्कूल से पढ़ा है, सेंट जोसेफ से, स्कूल भी और कॉलेज भी। एक लिमिटेड होता था, इतना ओवरलोड नहीं होता था। ये एक्चुअली पेरेंट्स को इम्प्रेस करने, कंपटीशन में क्या हो रहा है ये सब, क्या एक्चुअली समझती हैं? पेरेंट्स को इम्प्रेस करने में ये दिखाना है कि हमारा स्कूल बेस्ट एजुकेशन दे रहा है, और हमारी जो बुक्स हैं वो हम ये भी पढ़ा रहे हैं, ये भी पढ़ा रहे हैं, ये भी पढ़ा रहे हैं, ये भी पढ़ा रहे हैं। पेरेंट्स जो है वो ये सोचते हैं कि ओ ये लोग तो इतना ज़्यादा पढ़ा रहे हैं तो दिस इज़ द बेस्ट स्कूल। ये ओवरलोड करना, ज़रूरत ही नहीं है ओवरलोड करने की। जितनी कैपेसिटी है बच्चा उतना ही पढ़ेगा और उतना ही एब्जॉर्ब करेगा। जैसे हमारे मॉन्टेसरी ट्रेनिंग में कहते हैं, अ चाइल्ड इज़ लाइक अ स्पंज। यस, पानी अगर पड़ा हुआ है और उस पर आप स्पंज रख दें तो वो absorb स्पंज कर देगा। पूरा एब्जॉर्ब कर लेगा। जी। ठीक है ना। अगर वो स्पंज से ज़्यादा पानी होगा तो कुछ पानी रह जाएगा, जी सारा एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। ठीक है ना। तो उतना रखें टेबल पे जितना वो एब्जॉर्ब कर सके, उसके माइंड को हौच पौच नहीं करे। अगर वो हौच पौच हो गया तो वो कभी भी सुलझ नहीं पाएगा। जैसे एक धागा या कोई डोरी उलझ जाती है जी। और फिर वो सुलझ नहीं पाती, तो इसी तरीके से अगर आप उसको ओवरलोड कर देंगे तो वो फिर कभी भी अपने आप को सॉर्ट आउट नहीं कर पाएगा। और फिर ओवरलोड की वजह से हमारे बच्चे कुछ सब्जेक्ट्स में मार्क्स नहीं ले पाते, और फिर हम उनको ही प्रेशराइज करते रहते हैं कि उर्दू में क्यों सही नहीं हो, इंग्लिश में क्यों सही नहीं हो, ये सही करो, वो सही करो। फिर हमारे बच्चे वाकई में कंफ्यूज हो जाते हैं, और ऐसा नहीं करना चाहिए। बच्चों पे इतना लोड सही नहीं है। अच्छा, आपने इतने साल समंदर को दे दिए,
समंदर से आपकी मोहब्बत थी या कुछ और? समंदर में रहना जी, बड़ी मैं खुशबख्ती की बात समझता हूँ काफी लोगों को तो डर लगता है, हमें ही डर लगता है। जी। तो डर लगता है जी। जी, समंदर के बहुत मूड बहुत डिफरेंट होते हैं, कभी वो दोस्त हो जाता है, कभी इंतहाई दुश्मन हो जाता है। ओह, जी, क्योंकि वो जो जहाज़ डूबते थे पहले या अभी भी जो मुश्किल में फंसते हैं वो समंदर ही होता है जी, और जो जहाज़ आराम से चल कर आते हैं वो भी समंदर होता है। अब साल के मुख्तलिफ दिनों में, जैसे जनवरी फरवरी में हमारे कराची के बाहर समंदर ऐसे होता है जैसे चादर डाल दिया आपने, बिल्कुल। ऐसे चल रहा हो। अच्छा, मैं समंदर की बातों को यहीं पे ही स्टॉप करना चाहूंगी। डॉक्टर शकील साहब, लेते हैं छोटा सा ब्रेक और बाद में आते हैं कि आपने समंदर से दोस्ती कैसे की। नाज़रीन, नंढड़ो ब्रेक था वठूं, वापस था अचूं, पोइ ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो कंदासीं कंटिन्यू। जी नाज़रीन, भली कार बिरबियर मॉर्निंग विथ आवाज़ प्रोग्राम में असांजे प्रोग्राम जे स्पॉन्सर आहिनि टपाल मेज़बान, सिंध की नंबर 1 चाय। टपाल मेज़बान जश्न जमालों में अब आप मिल सकते हैं अपने फेवरेट गेम शो होस्ट, टीवी शो होस्ट ज़ोहेब चांडियो और राजा मेमन से। टपाल मेज़बान जश्न जमालो टीवी शो, गेम शो में अब आपके साथ होंगे आपके फेवरेट टिकटॉकर्स भी और आपके फेवरेट सिंधी सिंगर्स भी। सो पीते रहें, टपाल मेज़बान, सिंध की शान। जी नाज़रीन, ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो उतां ई कंटिन्यू कंदासीं। डॉक्टर शकील साहब जन समुंड जी ॻाल्हि ॿुधाए रहिया आहिनि ऐं समुंड खे हिकु इंसान पाण सां कीअं कनेक्ट करे थो, इहा स्टोरी डिफरेंट बि आहे ऐं ख़ूबसूरत बि आहे। सो कैसी रही जर्नी, क्या हुआ? जी, तो समंदर में जब मैं पहली दफ़ा निकला था जी। तो एक समंदर का मूड होता है, वो हिलता रहता है जहाज़ आपका। तो बहुत से ऐसे लोग नाकाम हो जाते हैं, फिर छोड़ देते हैं इस पेशे को, क्योंकि वो जब स्टेबल रहते नहीं हैं, चक्कर आते हैं उनको, खाना मुश्किल होती है, तो ऐसे लोग बहुत पहले छोड़ देते हैं जी। बाज़ लोग ऐसे हैं कि उनको आगे जाके तक कोशिश करते रहते हैं वो। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ऐसा लगता है कि बाज़ लोग बने ही समंदर के लिए होते हैं। तो मुझे कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि चक्कर आ रहे हो या कुछ ऐसे मेरे बच्चे साथ रहे, मेरे कई साल, मेरी वाइफ साथ रही। तो अब होता क्या है जी कि मैं जब शुरू में निकला समंदर से, तो मैं सोचता था कि अरे ये वो जगह है जहाँ से फ़लाँ गुजरे थे। ख़ास तौर पे मेडिटेरियन सी की मैं बात बताऊँ आपको, इजिप्ट से निकलने, ये जूलियस सीज़र यहाँ से आता था। ओह, और यहाँ से वो क्लियोपेट्रा के बार्ज गुजरता था। फिर जब बाहर निकलते हैं माल्टा, जो आपको जिब्राल्टर है, तो मैं कहता यहाँ पर तारिक बिन ज़ियाद ने ये पहाड़ी पे चढ़ा। जी जी जी, वहीं पे है वो पहाड़ी। तो अब ऐसा तजस्सुस होता रहता है, क्यों, लेकिन काम भी तो इतना होता है इंजीनियरिंग का जी, कि आप ऐसे बैल्कनी पे खड़े होकर नज़ारा कर सकते हैं, लेकिन जैसे ड्यूटी होती है ना समंदर में, सुबह 8 से 12, शाम 8 से 12, अच्छा, फिर सुबह 4 से 8, शाम 4 से 8, सुबह दोपहर में 12 से 4, रात में 12 से 4, तो पूरा 24 घंटे ड्यूटीज़ चलती रहती हैं। तो उसमें ज़ाहिर उनको सोना भी है, खाना भी है, और पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। तो मैं अक्सर पढ़ना में मैं बहुत टाइम गुजारा मैंने पढ़ने में टाइम गुजारा। क्योंकि जो एमफिल की मेरी डिग्री थी वो दुनिया की सबसे आसान डिग्री थी मेरे लिए। उसमें 9 सब्जेक्ट्स थे जो पढ़ने ये में थे। आसान डिग्री है, एमफिल की डिग्री, 9 सब्जेक्ट्स एंड इट्स इजी फॉर यू। हाँ, ये बड़ी आसान। फिलोसफी आपने पढ़ी हुई है, साइकोलॉजी पढ़ी हुई है जी, लिटरेचर, लिंग्विस्टिक्स, एडमिनिस्ट्रेशन, मैनेजमेंट, ये सब पढ़ा बहुत। इंजीनियरिंग का भी काउंट कर लें। और इंजीनियरिंग का भी। अब एमफिल बेसिकली एक इंजीनियरिंग नहीं है जी, और उनका ताल्लुक, उन सारे सब्जेक्ट का ताल्लुक इंसान की ज़ात से है या उसके जहन से है, तो वो बिल्कुल अलग सब्जेक्ट्स हैं। और इंजीनियरिंग का ताल्लुक जहन से भी और हाथों पाँव से भी है, क्योंकि इंजीनियर के हाथ पाँव आपने देखे होंगे, जी, स्क्वायर पाँव होता जी, है ना। तो ये फ़र्क अब कहाँ महसूस होता है कि आपने अपनी शख्सियत साजी कैसे की है। समंदर में हज़ारों लोग होते हैं, तो कभी पढ़ने पर जोर नहीं दिया उन्होंने, है ना जी। नौकरी ख़त्म हो गई, वो वापस आए, फिर दूसरी नौकरी शुरू कर दी। रिटायरमेंट के बाद में जब हो रहा था तो मुझसे किसी ने पूछा, बेतकल्लुफ़ जो इंजीनियर्स होते हैं, उन्होंने कहा, सर अब आप करेंगे क्या रिटायरमेंट के बाद? मैंने कहा, भाई क्या करेंगे, मैं पढ़ाऊँगा लोगों को। वाओ, तो कह लेंगे नौकरी क्या करें? मैंने कहा, ज़िंदगी भर कमाते रहेंगे हम लोग। हमारी जो ड्यूटी बन गई है ज़िंदगी, वो 9 से 5। आप क्या हैं जी? मैं इंजीनियर हूँ। अरे भाई, आप इंजीनियर के अलावा भी तो कुछ होंगे ना। कुछ होंगे जी। तो वो शख्सियत साजी कब करेंगे आप? और इस बारे में तो हम सोचते ही नहीं है नहीं सोचते हैं, नहीं जी, बिल्कुल सही। जैसे मैडम बता रही थी ना, मॉन्टेसरी का जो सारा कंसेप्ट है जी, और फिर जो किताबों का कंसेप्ट है,
اب مونٹیسری کے بھی میں نے دیکھا ہے, یہ کلاس ورک کی الگ کاپی ہے, ہوم ورک کی الگ کاپی ہے, ریڈنگ الگ. میں کہتا تھا مونٹیسری میں سب سے دنیا میں جو سسٹم ہے شاندار آئس لینڈ کا ہے. اچھا, کیسے؟ ہم تو جاپان کا اور چین کا سمجھتے ہیں. جی, وہ کتابیں نہیں پڑھاتے جی. 8 سال کی عمر تک وہ کتابیں نہیں پڑھتے. جاپان میں بھی ایسی کتابیں نہیں پڑھتے جی. ان کو مینرزم سکھاتے ہیں, ان کو پریگمیٹکزم, ان کو زبان بولنا سکھاتے ہیں. تو وہ سیکھتے رہتے ہیں. 8 سال کے بعد پھر وہ شروع کرتے ہیں اپنا پڑھنا. اب آپ دیکھیے جاپان اگر آپ گئی ہیں, آپ جائیے, سب سے ایماندار قوم جاپان کی لگتی ہوئی. کوئی چیز پڑھی ہوئی ہے, پڑھی رہے گی جی. اچھا جی, جاپان میں کوئی اٹھا کے نہیں لے جائے گا. شخصیت سازی, جو آپ کا کردار سازی ہے, یہ پیرنٹس کا کام ہے, ٹیچرز کا کام ہے. ٹیچرز کو ہم ٹیچر ہونا جاب سمجھتے ہیں جی. لیکن ذمہ میڈم داری اسے- نہیں سمجھتے. جی, ذمہ داری نہیں سمجھتے. ذمہ داری نہیں سمجھتے. لیکن ٹیچر ذمہ دار ہوتا ہے. وہ اس کے پاس اتنے ذہن ہیں, وہ کیا سکھا دے بچوں کو. اس کو آپ نے سارے بچوں کو ذہن دیے ہوئے ہیں, تو اس کو ٹیچر کو کتنا اسمارٹ ہونا چاہیے. جی یا ٹیچرز اسمارٹ نہیں ہے, جہاں ٹیچر بہت بن جاتے ہیں نا جی, چھوٹے چھوٹے اسکول کھولے میں, ان کو بہت جا کے پتہ چلتا ہے کہ انگریزی کا پروننسیشن تو یہ تھا ہی نہیں جو ہماری ٹیچر پڑھاتی رہی ہیں, ہے نا. پھر جو زندگی کا انہوں نے ایک حوالہ کھینچا تھا, ویسا تو ہے ہی نہیں. زندگی تو بہت آرام سے مزے کرنے کی چیز ہے. چیلنجنگ ہے زندگی. ایسا نہیں ہے کہ بہت بہترین زندگی گزار لی آپ نے, کہا کیا اچھی زندگی ہے. آپ نے جب چیلنج نہیں کیا, چیلنج کا مطلب یہ ہے کہ اچھی چیز کے خلاف کوئی چیز آ رہی ہو. جی. اگر آپ کو شیطان نہیں اللہ میاں بنا دیتا, پیدا کرتا, تو ہم کو اپنی نیکی کا پتہ کیسے چلتا ہے. اور ہمیں بھی ابھی اگر ہمیں یہ بتا دیا جائے کہ یہ خوشی ہے, تو غم بھی ہو سکتا ہے, تب ہم کو خوشی کا احساس ہوتا ہے نا جی. تو یہ سارے بچوں اسی تربیت میں بچے بڑے ہوتے ہیں, بہت کامیاب لوگ ہوتے ہیں, اور ابھی ہیں بہت سارے ہیں. پھر آپ سمندر سے واپس آئے, جی. 24 سال کی جرنی آپ نے, آپ کو دکھ ہوا کوئی لمحہ, کوئی ایسا کہ میں کیوں چھوڑ رہا ہوں, میں ریٹائرڈ کیوں ہوا؟ میں ایک دفعہ سمندر سے ریٹائر ہوا, جی. ایک دفعہ میں کراچی پورٹرز کی سرکاری نوکری سے ریٹائر ہوا. جی. تو وہ جو ریٹائرمنٹ تھی 2004 میں جب میں سمندر سے واپس آیا, تو میں صرف آخری زمانے میں یہ اللہ میاں سے بات کرتا تھا, مجھے اب کوئی ایسا کام بنا دے جس میں ہلے نہ میرا جی. جی. اور میں بول کے پیسہ کماؤں. بول کے پیسہ کماؤں. تو اللہ تعالیٰ بڑی کوششیں پوری کرتا ہے جی. بالکل کرتا ہے. انیتا صاحبہ, ایک ہوتی ہے ریٹائرمنٹ ہم اپنی جاب سے لے لیتے ہیں, اور دوسری ریٹائرمنٹ ہوتی ہے اپنی زندگی سے لے لیتے ہیں. کیا سمجھتی ہیں انسان کب ریٹائرڈ ہوتا ہے ایکچولی؟ انسان کو ریٹائر نہیں ہونا چاہیے جب تک اس کے ہاتھ پیر سلامت ہیں, جب تک اس کا دماغ صحیح چل رہا ہے, ڈیمنشیا نہیں ہوا یا الزائمرز نہیں ہوا, اس وقت تک اس کو کام کرنا چاہیے. مائی فادر وہ 73 اینڈ ہی یوز ٹو ورک, اور 73 ایئرز میں دا ڈے ہی پاسڈ اوے, اس سے ایک دن پہلے تک وہ اپنی جاب پہ گئے. تو میں نے اپنے فادر سے یہی سیکھا کہ آپ اپنی زندگی کے آخری دن تک کام کریں. کیوں کہ آخری دن تک جب آپ کام کرتے ہیں, آپ لوگوں سے بھی ملتے رہتے ہیں, آپ کی انٹریکشن لوگوں سے ہوتی ہے, آپ بزی رہتے ہیں, مائنڈ بزی, باڈی بزی. اور سیکنڈلی آئی وڈ سے, فرسٹلی تو یہ کہ آپ لوگوں سے ملتے ہیں, سیکنڈلی یہ کہ آپ کی مائنڈ باڈی بزی, آخری چیز یہ کہ آپ ڈیفینیٹلی ریوارڈ, ہر کوئی انسینٹیو اور ریوارڈ کے لیے تھوڑا بہت تو کام کرتا ہے. اٹس ناٹ کہ بالکل پیسے نہیں آ رہے ہوں یا کوئی ریوارڈ نہ مل رہا ہو. تو انسان, ویسے بہت سے لوگ ہیں جو والنٹری ورک بھی کرتے ہیں انسٹیٹیوٹس میں, این جی اوز میں, لیکن تھوڑا سا اگر ریوارڈ ملے نا تو ورک کی وہ زیادہ ہو جاتی ہے, ہمت زیادہ ہو جاتی ہے, اپروچ زیادہ ہو جاتی کہ نہیں میں اور کام کروں, تھوڑا بہت بھی انسینٹیو ہو تو زندگی میں انسینٹیو بھی ضروری ہے. انسینٹیو سے میں کنیکٹ کروں گی اپنی کینیڈا کی جاب کو. جب کینیڈین ویو پوائنٹ پہ میں نے فیو ایئرس کام کیا کینیڈا میں, تو میں تھی سروے انٹرویور. تو جب ہم سروے کے لیے لوگوں کو لے جاتے تھے, سرویز ہوتے تھے موسٹلی ایڈیبل پروڈکٹس کے یا ڈسپلے کے سروے ہوتے تھے. تو جب ہم سروے کے لیے لوگوں کو لے جاتے تھے تو لوگ کہتے تھے ہم سروے کے لیے چلیں, ہم اپنا ٹائم دے رہے ہیں, تو واٹ از دی انسینٹیو؟
तो इंसेंटिव ये होता था कि कभी $10, कभी $20, जी। कभी $100 का भी इंसेंटिव होता था, लेकिन डिपेंड करता था कि आपका जो सर्वे है वो कितना लेंदी है। सही। तो जब वो सर्वे पूरा कंप्लीट करते थे तो एंड ऑफ द सर्वे जब उनको इंसेंटिव मिलता था $10 का, तो वो कहते थे ओ दिस इज माय लंच Oh मनी। my God. बहितरीन। अनीता हाँ। साहिबा से बातें कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन वठो था नंढड़ो ब्रेक। ऐं ब्रेक खां पोइ अची खोड़ सारियूं कचहरियूं थींदियूं, केॾा न वञिजो। वेलकम बैक नाज़रीन, हिकु बार ॿीहर तव्हांखे भली कार कयां थी मॉर्निंग विथ आवाज़ प्रोग्राम में। असांजे प्रोग्राम जा स्पॉन्सर आहिनि टपाल मेज़बान, सिंध की नंबर 1 चाय। टपाल मेज़बान जश्न जमालो टीवी गेम शो में अब आप मिल सकते हैं अपने फेवरेट गेम शो होस्ट ज़ुहैब चांडियो और राजा मेमन से। टपाल मेज़बान जश्न जमालो टीवी गेम शो में अब आपके साथ होंगे आपके फेवरेट टिकटॉकर्स और आपके फेवरेट सिंधी सिंगर्स भी। सो पीते रहें टपाल मेज़बान, सिंध की शान। अच्छा नाज़रीन, ब्रेक ते वञण खां पहिरीं ॻाल्हियूं थियनि पियूं अनीता साहिबा सां कैनेडा जूं। सो कनाडा जी एक तो हिनन इमिग्रेशन पे वरती। एक तो आपका चला एक्सपीरियंस तो हम उसकी बात कर लेते, लेकिन कनाडा की इमिग्रेशन लेना क्यों लाजमी समझा आपने? मुझे ट्रैवलिंग का शौक है, जी। मेरे हस्बैंड को भी ट्रैवलिंग का शौक है। बदकिस्मती से पाकिस्तानी पासपोर्ट पे बहुत सी जगहों के वीज़े लगाने पड़ते हैं और उसके लिए टाइम बहुत वेस्ट होता है। और कभी कभी ऐसा होता है ना कि बस ज़िंदगी से थोड़ा सा मोनोटोनस हो गई ज़िंदगी, तो थोड़ा सा ब्रेक ले लिया जाए। तो बस वो ऐसा होता है कि हम टिकट बुक करवाते हैं और बस हफ्ता चले 10 जाते दिन हैं। के लिए कहीं चले जाते हैं। तो ये फ़ायदा होता है कनेडियन पासपोर्ट से कि आप कहीं भी जा रहे हैं तो आपको ऑन अराइवल वीज़ा मिल जाता है। पाकिस्तानी पासपोर्ट के लिए आपको पहले से प्लानिंग करती है। अल्हम्दुलिल्लाह जी। मेरे पास पाकिस्तानी पासपोर्ट भी है। मैं ट्रैवल वापसी अपने पाकिस्तानी पासपोर्ट पे करती हूँ, नाइकॉप पे नहीं करती। और वो पाकिस्तानी पासपोर्ट मुझे कभी भी गिवन नहीं करना। कभी ऐसा वक्त आया, ये मैं अपने हस्बैंड से भी कहती हूँ और सबसे कहती हूँ कि कभी ऐसा वक्त आया कि मुझे डुअल नेशनैलिटी अलाउ नहीं हुई तो मैं और अपनी एक को चूज करना पड़ा तो मैं पाकिस्तानी चूज़ करूँगी। एंड दिस इज़ फ्रॉम माई हार्ट, क्योंकि मैं आई रियली लव पाकिस्तान। मुझे ज़िंदगी में जो कुछ दिया पाकिस्तान ने ही दिया। मैं पैदा यहाँ हुई, मैं बड़ी यहाँ हुई। जब अल्लाह मियाँ इंसान को कहीं पैदा करता है तो उसका कोई रीज़न होता है कि अल्लाह जी, ने मुझे जी। पाकिस्तान में पैदा किया, तो मैं भी यहीं के लिए। और वैसे भी वेस्ट में जो हालात हैं, आई थिंक वहाँ से लोग मूव करके यहाँ आ रहे हैं। और जो LGBTQ है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वहाँ से मूव करके लोग यहाँ आ रहे हैं। इकॉनमी के हालात, कैनेडियन इकॉनमी के हालात बहुत ख़राब है। ठीक है, पाकिस्तान में भी नहीं है, बट मैंने ये देखा है कि पाकिस्तान में जो मेहनत करता है वो ज़रूर कुछ न कुछ अपनी ज़िंदगी को बना लेता है। आई वुडंट से कि सिर्फ मनी वाइज, बट उसकी पर्सनालिटी भी बन जाती है और लोग उसको जानते हैं। ठीक है, तो इमिग्रेशन लेने का और पासपोर्ट लेने का सिर्फ एक यही रीज़न, इसलिए मैं 3 साल रह के पासपोर्ट लेके और पाकिस्तान आ गई। तो सही। मोस्टली अब हम पाकिस्तान में ही रहते हैं, जाते हैं फॉर अ मंथ और सो, बट ज़्यादातर हम पाकिस्तान में ही रहते हैं। बेहतरीन। और अनीता साहिबा, आपके साथ ट्रेनिंग की बातें हो रही थी। सो टेल मी अबाउट योर ट्रेनिंग्स। कौन कौन सी ट्रेनिंग्स करवाई, क्या सीखा? ट्रेनिंग से मैंने मॉन्टेसरी ट्रेनिंग की। उससे पहले मैंने स्कूल में पढ़ाया, फिर Okay. मैंने एक स्कूल में सुपरवाइज़र, एज ए सुपरवाइज़र टीचर्स के ऊपर, तो आई यूज्ड टू गो इन द क्लास, टीचर्स को देखना और फिर अगर उनके कोई करेक्शंस करनी है बिहेवियर में या उनकी लैंग्वेज में, तो फिर मैं उनको खामोशी से अलग बुला के अपने ऑफिस में एक्सप्लेन कर दिया करती थी नाइसली कि थोड़ा सा इसको इस तरह करें, थोड़ा इसको इस तरह करें। तो एज ए सुपरवाइज़र मैंने 3 साल एक स्कूल में काम किया। फिर मैं कनाडा चली गई, जी। तो ज़ाहिर है बैकलैश हो गया। वापस आई तो मैंने जॉब तलाशी नहीं की और मैंने कहा मैं कोई बिज़नेस करूँगी। और क्योंकि मेरे पास स्विमिंग पूल मौजूद था और मैं मॉन्टेसरी ट्रेंड थी, तो और स्विमिंग भी आती थी मुझे, वाह। तो मैंने ये स्टार्ट किया। और अब माशाल्लाह मैं पूरे साल में 70-80 बच्चे को स्विमिंग सिखा लेती हूँ, ट्रेन कर लेती हूँ। और मेरा ये स्लोगन है मेरे पेज पे कि स्विमिंग, अगर कोई बच्चा पानी से डरता नहीं है तो 12 दिन में स्विमिंग सीख जाएगा। 12 दिन? एक स्ट्रोक Okay. विच इज़ द ब्रेस्ट स्ट्रोक। मैं पहला स्ट्रोक ब्रेस्ट स्ट्रोक सिखाती हूँ, दूसरा मैं फ्री स्टाइल, थर्ड बैक स्ट्रोक जो कि बहुत इजीली कर लेते हैं, और फोर्थ होता है बटरफ्लाई। Okay. बटरफ्लाई तक आने के लिए थोड़े 2 से 3 सेशन लेने पड़ते हैं, बट बेसिक स्विमिंग मैं 12 क्लासेस में सिखा देती हूँ
اینڈ اٹس ناٹ اونلی کہ میرے پاس صرف بچے آتے ہیں, مدرس بھی آتی ہیں, لیڈیز بھی آتی ہیں. لڑکیاں میرے پاس 4 سال سے لے کر کے 78 ایئرس تک. میں نے ایک مدر 78 ایئرس لڑکیاں, oh my god. I would say لڑکیاں. میں نے ان کو سوئمنگ سکھائی اینڈ شی از ویری ہیپی. انہوں نے بیسک سوئمنگ سیکھ لی, بریسٹ اسٹروک, اور اس کے بعد وہ سیکنڈ سیشن میں آئیں اور انہوں نے مجھ سے فری اسٹائل بھی سیکھی. بہترین. وہ علی بھی اشارے کر رہا ہے, کہہ رہا ہے مجھے بھی سیکھنی ہے سوئمنگ. اچھا مجھے بھی ایڈمیشن مل سکتا ہے میم؟ بالکل آپ کو مل سکتا ہے ایڈمیشن. انشاءاللہ میں ضرور آپ کو جوائن کروں گی. بوائز لیکن میں 4 to 9 لیتی ہوں. سوری آپ کے لیے نہیں ہے. اچھا یہ سوئمنگ کی بات آئی تو آپ بھی ماشاءاللہ انجینئر ہیں اور 24 سال سمندر کو دیے. کیا اس میں بھی لازمی ہوتا ہے کہ آپ کو سوئمنگ آنی چاہیے؟ جی وہ ٹیسٹ ہوتے ہیں ہمارے جو فٹنس ٹیسٹ کہلاتے ہیں, یہ سروائیول ٹیسٹ ہوتے ہیں. جی. تو آپ کو بوٹ پولنگ آنی چاہیے, ڈائیو کیسے کرتے ہیں, پھر وہ جو کرافٹ ہے اس کو کیسے باہر نکالتے ہیں جہاز سے, یہ سارے ٹیسٹ ہوتے رہتے ہیں. اس کے اندر سوئمنگ ایک بیسک کنسیپٹ ہے جو وہ اسکل آنا چاہیے. لیکن سمندر میں تیرنے کے لیے کوئی جگہ نہیں. سمندر تو کتنا تیریں گے آپ, بالکل ہے نا. تو سوئمنگ پول میں تیرنے کی جگہ ہے جہاں ہم جا کر واپس آ سکتے ہیں, آپ کو پتہ ہے. تو سوئمنگ ایک بڑی بنیادی اسکل ہے, ایک بیسک اسکل ہے. جی ڈاکٹر شکیل صاحب نے بہترین بات کی تھی کہ, اور میڈم نے بھی بات کی انیتا صاحبہ نے, کہ جتنا سکھانا ہے, جتنا ہم نے سیکھا ہے اس سے زیادہ ہمیں سکھانا چاہیے, کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے اپنے بچوں میں, یوتھ کو سکھانا چاہیے, پڑھانا چاہیے. کیونکہ علم ایک ایسی دولت ہے جو دینے سے بڑھتی ہے نہ کہ گھٹتی ہے. اور اسی حوالے سے مولا علی علیہ السلام کا بھی قول ہے کہ دولت ماں سندھی میں کوٹ کیا پئی, تو دولت ورہائण सां घटिजंदी आहे पर इल्मु विरहाइण सां वधंदो आहे, वसी थींदो आहे. सो असीं पंहिंजो इल्मु पाण वटि महफ़ूज़ करे रखंदा आहियूं, न कि असांजी जेकी हीअ शइ आहे हीअ ॿिए कंहिं वटि न हली वञे, या असीं हिन खे ही पंहिंजी हिडन टैलेंट असीं हिन खे छो ॿुधायूं. ऐसा कितना होता है हमारे معاشرے में आज तक ये है कि हम अपना हिडन टैलेंट जो हम में क्वालिटी है वो हम एक्सपोज नहीं करना चाहते, दूसरों को नहीं बताना चाहते, ना कि उससे दूसरे को फ़ायदा हासिल हो. جی ایسے لوگ ہیں, لیکن جو کامیاب لوگ ہیں جی وہ چاہتے ہیں کہ جو مجھے آتا ہے وہ دوسرا بھی سیکھ لے, کیونکہ میں اس سے زیادہ سیکھ لوں گا. یہ کامیاب لوگوں کی نشانی ہے. کامیاب لوگ. جی. لیکن جو سمجھتے ہیں کہ میں اگر بتا دوں گا تو میری نوکری یا میرے اوپر کوئی ایسا وبال آ جائے گا, وہ کامیاب لوگ نہیں ہوتے ہیں. وہ ڈرے رہتے ہیں ہمیشہ. تو وہ جو ڈرنا ہے ان کا اسی وجہ سے کہ یہ سیکھ لے گا, تو پھر ڈرنا اس لیے ہے کہ میں تو سیکھوں گا نہیں. بھئی آپ کو بھی تو سیکھنا ہے آگے جا کے. تو جو کامیاب لوگ ہیں مسلسل سیکھ رہے ہوتے ہیں. اور میں تو کہتا ہوں روزانہ کوئی نہ کوئی نئی بات ضرور سیکھ لیا کریں, چاہے وہ چھوٹی سی بات نہ ہو یا کوئی کنسیپٹ نہ ہو. تو یہ جو چھپانے والی بات ہے جی یہ لوگ کرتے ہیں جی, مگر وہ پروفیشنل نہیں کہلاتے, وہ کمرشل لوگ ہوتے ہیں کہ ان کو کہیں سے پیسہ مل جائے, کیوں اس کو فری میں بتا دیں, کیوں اس کو فری میں بتا ہے دیں. نا. جی. اب جیسے میں پڑھاتا ہوں جی, تو مجھ سے 20,000 فیس ہے کسی کورس کی, تو موسٹلی اس میں خواتین آتی ہیں لڑکیاں. تو ان میں سے کسی نے کہا سر میرے پاس 10,000 ہے. میں نے کہا یہ رجسٹریشن کرا لی. مجھے کوئی یہ نہ کہے کہ سر میرے پاس پیسے کم تھے اور آپ نے پڑھایا نہیں. جی. تو میری وائف کہتی کہ آپ اس سے کماتے کیا ہیں. میں نے کہا یہ کمرشل انسٹیٹیوٹ تھوڑی ہے, یہ تو درسگاہ میں نے کھولی ہے, مجھے مزہ آ رہا ہے, کوئی پیسے بھی دے دیتا ہے. واو واو بہترین. تو بہترین. جی, تو وہ اسپیچ پیتھولوجی کے کورسز ہیں, پریزنٹیشن کے ہیں, کمیونیکیشن کے ہیں. بہت سے لوگ آتے ہیں جی, لیکن بہت سے لوگ آتے ہیں فوراً پیسہ دے دیتے ہیں, ایسا بھی ہے. تو جو پیسہ آنا جانا ہے وہ کوئی اتنی امپورٹنس نہیں رکھتا ہے شاید میرے لیے, اور شاید ہر کامیاب آدمی اس عمر میں آ کے, ہے نا جی. کیونکہ پیسہ تو ہے نا, آپ بچے ہیں, آپ کے گھر ہے, آپ کے پاس گاڑی ہے, کتنا پیسہ کما لیں گے, وہ کیا کر لیں گے پیسے کا. جی. اب کرنا کیا ہے جی, جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے نا جی, پہلے تو ہم کو سمجھ آ جائے کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی ہے کس لیے بنائی ہوگی. جی. اور سب سے بات پہلی کہ اپنے آپ کا پتہ ہے کہ نہیں, ہم سانس کیسے لیتے ہیں, ہماری آواز کیسے آتی ہے, ہمارا خون کیسے دوڑتا ہے. یہی اگر پڑھ لیں لوگ تو ان کو پتہ چلے کہ یہ کسی کا کام نہیں علاوہ خدا کے. واہ. پلس اتنا سا ماڈل ہوتا ہے, چلیے بنا لیا آپ, یہ ماڈل بڑھتا جا رہا ہے, بڑھتا جا ہے رہا نا. جی. جی. تو ہر چیز پروپورشن بڑھتی جا رہی ہے. صرف ہمارے کان ہیں جو بڑھتے رہتے ہیں, ورنہ ہر چیز رک جاتی ہے آگے ایک جگہ پر. جی. تو اس کے بارے میں بھی تو پتہ ہونا چاہیے نا جی. تو جو قرآن ہے یہ اونرز مینول ہے جی. کہ آپ کو اپنے بارے میں بتاتا ہے, آپ کا دماغ کیا کرتا ہے, آپ کا مزاج کیا کہتا ہے,
آپ کو شرارت کب سوچتی ہے, آپ کو چیلنج کب ہوتا ہے, سب کچھ موجود ہے اس میں. جی اس میں. اور اس کے معنی سے پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس میں اس کو ڈرائیو کیجیے اپنی زندگی میں. تو ایک لوگ پڑھتے ہیں جی ایپسٹیمولوجی آف قرآن. ایپسٹیمولوجی کہتے ہیں کہ جی نالج کیسے حاصل کی جائے, تو قرآن سے سیکھا کیسے جائے, اس کو بھی سیکھنا پڑتا ہے. ورنہ جو مطلب ہے وہ بعض دفعہ ایسا لگتا ہے اس کے معنی کیا ہوں گے یہ, بہترین ہے نا جی. اب جیسے سورہ رحمان ہے, جی اس کی پہلی, دوسری, تیسری, چوتھی آیت ہے جی علامہ البیان. اللہ ٹاٹ یو ایلیکوینس, اللہ تعالیٰ نے تمہیں بلاغت سکھائی, صحیح. تمہیں بولنا سکھایا. اب وہ جو بولنا ہے وہ اسی حلق سے ہے جس حلق سے ہمارا کھانا بھی جاتا ہے, کھانا بھی جاتا ہے جی. سانس بھی واپس آتی ہے, سانس بھی جا رہی ہے. تو آپ سوچئے اس گلے کی کتنی حفاظت کی ضرورت ہے, کیونکہ زندگی میں ایک ہی گلا ہے آپ کا, ہے نا. تو بعض لوگوں کا جو گلا خراب ہو جاتا ہے, کینسر ہو جاتا ہے, یا تو یہاں پر ٹیوب ڈالنا پڑتا ہے, کھا نہیں سکتے. تو اس کے لیے سوچنا چاہیے کہ مجھے سارے باتیں پتہ ہیں تو میں احتیاط کروں گا. تو جو بولنے کا عمل ہے اس سے نگلنا بھی تو ہو رہا ہے وہیں سے, جی ہے نا. تو ہم کو اس کا بھی خیال رکھنا پڑے گا. تو قرآن سے حاصل کرنے کے لیے آپ کسی ماہر کے پاس, کسی کے پاس بیٹھیں اور اسے ڈسکشن کریں. ہماری پرانی جو ہماری جنریشن آ رہی تھی ہماری, جی جی اس میں ہم کو کہتے تھے سوال کرنے کی ضرورت نہیں, بس یہ کہہ دیا سو کہہ دیا. ابھی بھی میں جب یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں میں, تو وہاں پر میں لڑکوں سے کہتا ہوں, میں سب جو ماسٹرز کر رہے ہیں ان سے کہتے ہیں سوال کیجیے, تو سب خاموش ہو جاتے ہیں. میں نے کہا سوال نہیں کریں گے اس کا مطلب آپ کو سمجھ نہیں آئی, اس کا مطلب یہ تھوڑی کہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. تو حضرت علی کہتے ہیں سوال کرنا آدھا علم ہے. اچھا سوال کرنا ہم کو سکھاتے نہیں ہیں, ہم کہتے ہیں تم سوال کر رہے ہو, سوال کرے ہو بڑوں سے, ٹیچر سے سوال. او مائی گاڈ. اب ختم ہونا چاہیے اس کو, اور ہو رہا ہے, جی. لوگ جاننے لگے ہیں بہت ساری بات. جی. لیکن ہوتا کیا ہے جی کہ جو ہمارے سینئرز ہیں یا ہماری جو جنریشن کے لوگ ہیں, ہماری تیسری پیڑھی میں ہیں جو ابھی آئیں گے جی, جی ہے نا جی. تو وہ پیڑھی مختلف زاویوں سے, مختلف واقعات سے گزری ہے. جیسے ابھی میڈم سے بات ہو رہی تھی, ایجادات جو ہوئی ہیں, میرے بچپن میں ٹیلی ویژن تو نہیں تھا جی, جی ہے نا. تو اب میرے بچپن میں نے کبھی ایئر کنڈیشن آپریٹ نہیں کیا تھا جی, مگر میرا بیٹا جو ہے وہ 3 سال کا تھا, جا کے کھول کے بیٹھ جاتا, لیٹ جاتا تھا جی. تو ایک بات تو یہ ہے کہ نیا سیکھنا. دوسری بات, ہم کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہر جنریشن میں جو ہمارے نیورونز ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں, صحیح, نمبر آف نیورونز بڑھتے جا رہے جی. ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ بہت سارے کام سوچ ایسے سکتا ہے آنے والی پیڑھی جو ہم نہیں سوچ سکتے. ہم نہیں سوچ سکتے. اچھا یہ انیتا صاحبہ سے پوچھوں گی, جیسے ڈر کی بات آتی ہے, ڈر خوف انسان کو کسی بھی چیز سے ہو سکتا ہے, یہ جو پانی کا ڈر ہے سوئمنگ سے کیسے ختم ہوتا ہے؟ سوئمنگ سیکھنا کیوں ضروری ہے ہمارے بچوں کو یا ہمیں؟ جی سوئمنگ سب سے پہلے تو لائف سکل ہے. جی اگر آپ کہیں بھی ہیں, کدھر بھی ہیں, سمندر کے علاوہ جی. اگر آپ سمندر سے جیسے بیچ پہ بھی ہیں اور آپ کو کوئی تیز ویو لے جاتی ہے, تو ایٹ لیسٹ آپ سروائیو تو کریں. ٹریڈنگ دا واٹر ایک چیز ہوتی ہے, ٹریڈنگ دا واٹر. موسٹلی سیمن کو جو سمندر پہ کام کرتے ہیں ان کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہاؤ ٹو ٹریڈ دا واٹر. ٹریڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ پانی میں ایک جگہ اسپاٹ پہ کھڑے کھڑے کیسے اپنے آپ کو سروائیو کریں. سیکنڈلی ڈر نکلتا ہے صرف بریدنگ سے. آپ کو بریدنگ آنی چاہیے کہ پانی کے اندر منہ آپ کا ہے تو آپ کو پہلے سانس روک لینی ہے کچھ دیر تک, جب تک آپ سانس روک سکتے ہیں. اس کے بعد بریڈ آؤٹ کرنا ہے, اور جب آپ کو موقع مل جائے باہر نکلنے کا تب آپ بریتھ ان کریں. پینک کبھی بھی نہیں ہو, باڈی مسلس کو ٹائٹ نہ کریں, ہمیشہ ریلیکسڈ رکھیں. یہ چند چیزیں اگر آپ کو سمجھ آ جائیں, جو کہ شروع میں ہی میں بچوں کو سکھا دیتی ہوں. آنکھ کھولنا, اور آف کورس گوگلز پہنے ہوتے ہیں بچے, اور آنکھ کھلی رکھنا پانی میں, اور سانس کیسے لینا پانی میں. جب سانس لینے آ جاتی ہے نا تو پانی کا ڈر ختم ہو جاتا ہے. جب آپ کو یہ سمجھ آ جائے کہ پانی کے اندر کس طرح سانس روکنی ہے, کس طرح سانس نکالنی ہے, اور جب آپ باہر نکلیں تو آپ نے سانس منہ سے لینی ہے, سانس نکالنی ناک سے ہے, منہ بند کر کے. تو یہ سب سٹیپس ہیں جو سکھائے جاتے ہیں, جس کی وجہ سے پانی کا ڈر ختم ہو جاتا ہے. اگر میرے پیج پہ آپ دیکھیں تو ایک خاتون ہیں جو اپنے ساتھ, ان کی 3 بیٹیاں بھی آئی تھیں ساتھ سوئمنگ سیکھنے کے لیے. تو وہ بھی بڑے مزے سے یہ کہہ رہی تھیں کہ
पहले तो हमें समझ ही नहीं आती थी कि सांस कैसे लेनी है, उनकी मैंने वीडियो बना के डाली है लेकिन अब हम स्विम करते हुए वहाँ चले जाते हैं और अरे स्विम यार। करते हुए आ जाते हैं, हमें पता ही नहीं चलता. सो वंस यू लर्न हाउ टू ब्रीथ, आपके लिए स्विमिंग कोई प्रॉब्लम नहीं. अच्छा, एक आम इंसान कितनी देर तक पानी में स्विमिंग कर सकता है? देखिए कैपेसिटी वैसे तो एक कबीला है जो 30 मिनट तक पानी में सांस रोक सकता है. एक ऐसा कबीला है जो फिशिंग के लिए पानी के नीचे जाते हैं और 30 मिनट्स दैट्स द मैक्सिमम. अपनी सांस रोक रोकते के हैं. रखते वो हैं. कौन सा कबीला है? मैं आपको रोकूंगी, मैं यहाँ पे आपको रोकूंगी. ये नाज़रीन भी सुनना चाहेंगे. नाज़रीन वठो था नंढड़ो ब्रेक केॾा न वञो, वापसि अची इहा मज़ेदार ॻाल्हि ॿुधंदासीं. जी नाज़रीन भलीकार, वेलकम बैक. ऐं हाणे हलंदासीं, ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो कंदासीं कंटिन्यू, छो त अनीता साहिबा एॾी बहितरीनु ॻाल्हि ॿुधाए रहियूं त स्विमिंग करण जंहिंखे ख़ौफ़ न थिए स्विमिंग खां, उहे केरु आहिनि. ऐं एॾो साह रोकणु, यानी कि 30 मिंटनि ताईं साह इंसान हिकिड़ो कीअं रोके सघे थो? वो हिकिड़ो कबीलो आहे. अनीता साहिबा, कौन सा कबीला है, कहाँ है? बहुत क्यूरियोसिटी हो रही है, सो प्लीज़ जल्दी जल्दी बताएं. देखिए ऑस्ट्रेलिया जो है वो एक आइलैंड है, तो ऑस्ट्रेलिया में एक छोटा सा कबीला है जिनके कुछ लोग, चंद लोग जो हैं वो इतना देर तक जो बहुत एक्सपीरियंस हो चुके हैं और जो बहुत अरसे से पानी के नीचे जाके और फिशिंग करते हैं, तो वो लोग 30 मिनट तक रोक सकते हैं. हम और आप आम इंसान तो नहीं, मैक्सिमम 30 सेकंड्स या ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट 60 सेकंड्स के लिए हम रोक सकते हैं सांस को. इसीलिए डॉक्टर साहब भी वो कंफर्म करेंगे कि समुंदर में जब आप, अगर खुदा न करे आपकी शिप रेक हो जाए या आपका शिप डूबने लगे, तो आप कहीं नहीं जा सकते, क्योंकि आप स्विम करके कहाँ जाएंगे और कितनी दूर तक जाएंगे, क्योंकि समुंदर तो कोस्ट से जहाज़ तो कोस्ट लाइन से काफ़ी दूर चल रहा होता है. एक क्रूज़ शिप पे मैं गई थी, तो उसमें मैंने देखा कि लाइफ बोट्स हैं, सब कुछ, लाइफ जैकेट्स भी हैं, सब कुछ है, लेकिन लाइफ बोट्स में भी एक लिमिटेड लोग फिट आ सकते हैं. क्रूज शिप्स बहुत बड़े बड़े होते हैं और पैसेंजर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, क्रू भी होता है. तो जैसे टाइटैनिक में हुआ था कि जब शिप नीचे जा रहा था, तो हमने जो स्टोरी सुनी वो यही थी कि विमेन एंड चिल्ड्रन फर्स्ट. तो पहले विमेन और चिल्ड्रन को बोट पे बिठाया गया और उसके बाद, और जो बैंड था वो आखिर तक म्यूज़िक बजाता रहा. कैप्टन जो था वो अपने कैबिन में खड़ा रहा, क्योंकि उसके ऊपर लिखा हुआ था अनसिंकेबल. तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि वो अपनी फर्स्ट जर्नी में ही डूब जाएगा. तो जो लोग लाइफ बोट्स पे नहीं चढ़ पाए वो डेफिनेटली डूब गए. जो जहाज़ करीब थे वो भी नहीं पहुंच पाए, उनको बचाने के लिए कुछ जहाज़ थे जो कुछ डिस्टेंस पे थे. वो डॉक्टर साहब ज़्यादा अच्छे से, जरूर, मैं ये तो सिर्फ मेरे माइंड में था कि जी. डॉक्टर शकील साहब से पूछूंगी कि टाइटैनिक का हम किस्सा सुनते रहते हैं. 1914 में ये हादसा पेश आया. आपने कहा, मैंने ये भी देखा, क्लोपेत्रा का भी आपने जिक्र किया, लेकिन ये टाइटैनिक के पहाड़ जो जिससे टकराया था आइसबर्ग से टाइटैनिक, वो देखा आपने? देखिए, आइसबर्ग्स तो फ्लोट करते रहते हैं, जी. और जैसे अब नॉर्थ ऑफ नॉर्वे हम जाते थे तो इतनी बर्फ़ की सिलें होती हैं कि आगे कटर चलता है, फिर जहाज़ जा सकता है. तो बर्फ़ कहीं भी हो सकता है. लेकिन जो तरक्की हुई 1914 में, जो मेटल हमें पता था स्टील, वो दर्जे हरारत अगर कम हो जाए, ज़ीरो से नीचे चला जाए, तो वो ब्रिटल हो जाता है. ब्रिटल ऐसा मतलब मारे तो टूट जाएगा. अब हमको आहिस्ता आहिस्ता हमने वो रूल्स और रेगुलेशन बनाए कि वो 14 मिलीमीटर की हो और उसका जो क्लासिफिकेशन हो वो इतनी हो कि बर्फ़ से ख़राब ना हो. सही. उस वक्त ख़राब नहीं थी. अभी जैसे जिक्र कर रहे थे अनीता साहबा कि वो बोट में सवार नहीं हो सके, अनसिंकेबल कहते थे, तो उतनी बोट्स नहीं थी जितने लोग थे जहाज़. ठीक. तो वो बोट कैपेसिटी उतनी नहीं थी जितने पैसेंजर्स थे. पहली बात तो ये हुई. जी. दूसरी बात क्या थी जी, कि जब ये टकराया और टकराने के बाद ये सिग्नल्स भेजते रहे, तो करीब एक जहाज़ था वो 6 मील से गुजर गया, और इनको जब मिला था कि आगे आइसबर्ग्स हैं, तो उसका मालिक भी साथ था जहाज़ में. उसने वो छुपा लिया, कप्तान को नहीं दिया उसने. ओके. तो उसने कहा कि हमको तो पहुंचना है, रेस लगी हुई है हमारी वाइट लाइन से, हमको तो सीधे न्यूयॉर्क पहुंचना है. और ये स्टोरी तो हमें पता ही नहीं. हाँ, तो इस वजह से वो उन्होंने दिया नहीं, कप्तान को पता नहीं था, रात में जाके लग गया जी, वो टक्कर आ गया.
میری زندگی میں ایسا ہوا ہے کہ ہم نے جہاز کو ٹکر مار دی. آپ نے جہاز کو ٹکر ماری, یہ ریئل میں ہوا ہے؟ ہاں جی, کیسے, میری کہاں؟ فیملی جہاز جاپان میں تھی, میری فیملی تھی, میری وائف اور بیٹی ساتھ تھی میرے. تو جب 9 بجے ہمارا جہاز نکلا باہر جاپان سے, وہ انیشیما آئلینڈ ہے وہاں سے, تو جب جہاز دور ہوتا جاتا ہے تو ٹیلی ویژن ویک ہوتا جاتا ہے. ٹھیک. تو ایک ایسا موقع آتا ہے جس میں کہتے ہیں جی فل ہیڈ, اب سمندر آ گیا, اب ہم فل ہیڈ کر دیں گے میکسیمم اسپیڈ, اور سب لوگ اپنے اپنے چلے جائیں جہاں بھی جاتے ہیں, ڈیوٹی والے رہ جاتے ہیں. میں اپنے کیبن میں آیا تو میں فلم دیکھ رہا تھا. اچھا. تو میں نے کہا تھوڑی دیر رک جائے تو یہ فلم پوری ہو جائے. جی. اس سے 1-2 منٹ گزرے ہوں گے, ہم نے جا کے اس جہاز کو جو ٹکر ماری ہے وہ بیچ میں سے 2 ٹکڑے ہو گئے. اوہو. وہ چائنا کا جہاز تھا, اس میں کیمیکل کے کینس تھے اور اس میں عورتیں اسمگل ہو رہی تھیں. جب وہ ٹوٹ کے گرا تو ہم نے ان کو بچانے کی کوشش کی, ہمارے پاس آ جاؤ, سب کو بلاتے رہے, کیونکہ وہ آہستہ آہستہ ٹوٹ کے ڈوب رہا ہے. جی. ہمارا تو اللہ کا شکر کھڑا ہوا تھا اسٹیبل, وہ ہمارا ناگاساکی شپ یارڈ کا بنا ہوا تھا. اچھا, تو 9 عورتیں ہمارے جہاز پہ آئی جی. اب ہمیں نہیں پتا کہ کتنی عورتیں تھیں جو اسمگل ہو رہی تھیں. چائنا سے بہت اسمگل ہوتی ہیں عورتیں. اب وہ جب آہستہ آہستہ تو رات کے کوئی 1 بجا ہوگا, میں نے کہا مجھے نیند آ رہی ہے, میں سو جاتا ہوں. تو میں نے کھڑکی سے دیکھا کہ کتنا ڈوبا ہوا ہے وہ, جی, ہے نا. تو میں نے ایک نشان لگا لیا امیجنری. پھر میں کچھ 3-4 بجے اٹھا, دیکھا, میں نے کہا ابھی اتنا فرق نہیں پڑا, ابھی ڈوب نہیں رہا. صحیح صحیح. تو بعد میری وائف کہتی ہیں آپ سو کیسے جاتے ہیں. میں نے کہا وہ مجھے عادت اس لیے پڑی, پتہ نہیں کب تک جاگنا پڑے. جہاز پہ ایسا ہوتا ہے وقت ملے سو جاؤ, پتہ نہیں کب تک جاگنا پڑے, کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. تو پھر کیا ہوا جی, وہ ٹوٹ کے 2 بجے دوپہر میں وہ ٹوٹ کے نیچے گر گیا جی سمندر میں. پھر وہ NK کے آپ نے پہلے آتے تھے CNN کے ہیلی کاپٹر لے کے گھوم رہے ہیں, وہاں ایسے بھی لوگ گھوم رہے ہوتے ہیں جو ٹگ لے کے, کہ جیسی اگر خالی مل جائے جہاز تو وہ ان کا ہو جاتا ہے, وہ ملکیت پوری. اوکے. وہ جہاز کو کھینچ کے اپنے پاس لے آتے ہیں, بیچتے ہیں اس کو. تو ٹائٹینک نے بہت ریگولیشن چینج کیے, جس کی وجہ سے اسٹیل کا پروڈکشن, اسٹیل کی پریپریشن, ڈیک کی اسٹائل, بوٹ کی اسٹائل, بوٹ کا جو کیپیسٹی ہے, ایک بھی, جیسے میں نے کہا نا, ایک بھی آدمی بغیر بوٹ کیپیسٹی کے جہاز پہ نہیں ہوتا. اگر 21 ہیں اور 20 کی بوٹ کیپیسٹی ہے تو اس کو نہیں چلائیں گے. صحیح. اس لیے کہ جہاز سمجھے بے ڈوب جائے گا. وہ پر ان کا کنسیپٹ تھا جہاز کیسے ڈوبے گا, جہاز کیسے ڈوبے گا. جی. نہیں. تو جب یہ ایسی حرکتیں کرتا ہے آدمی یا کمپنی یا لوگ, انا میں بہت سے لوگ, ملک بہت سارے, تو اس کی وجہ سے نقصانات بہت اٹھانے پڑتے. صحیح. ڈاکٹر شکیل صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, ضیاء الدین ہاسپٹل کا کوئی بھی ایسا ایکسپیرینس آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں کہ آپ نے وہاں کیا سیکھا, کیا پایا اور کیا سکھایا؟ اچھا, جی. ضیاء الدین ہاسپٹل میں جی. میں کنسلٹنٹ اسپیچ پیتھولوجسٹ ہوں. جی. تو میرے پاس ایڈلٹ پیشنٹ آتے ہیں. وہاں پر زیادہ تر عورتیں آتی ہیں اسٹروک کے ساتھ, اور اسٹروک کا مطلب ہے جو فالج کا ہوتا ہے, اس میں نگلنے میں بھی تکلیف ہو جاتی ہے, نگل نہیں سکتی, بولنے میں ہو جاتی ہے. بعض کے نگلنا ٹھیک ہو جاتا ہے, بولنا بہت دیر میں آتا ہے. پھر بہت ساری میموری لاس ہو جاتی ہے. تو میں وہاں پر جو اکثر عورتیں آتی ہیں ان سے میں جو پچھلے سوال پوچھتا ہوں, ان کو شادی کا دن نہیں بھولتا ہے. اچھا. آپ کی شادی کب ہوئی تو ان کو یاد ہے. تو بہت سی ایسی چیزیں جو آدمی بھولتا نہیں, اس کی زندگی میں تبدیلی جو آتی ہے نا جی. تو پھر یہ کہ ایک مینیجر بھی تھیں, ایک اسٹروک ہو گیا ان کو. تو اسٹروک میں ہوتا ہے کہ یا تو سمجھ نہیں آتی ہے یا سمجھ آ رہی ہے تو بول نہیں پاتی ہیں. جی. تو جو بروکاز ایریا اسے کہتے ہیں جو ڈیمیج ہوتا ہے, تو وہ بیچاری سائن نہیں کر سکتی تھی. میں نے کہا سائن کیجئے, کہ نہیں کر سکتی تھی. وہ کتنے دن میں وہ کتنی سینکڑوں سائن کرتی ہوگی. اب وہ سمجھ رہی ہے, بول نہیں پا رہی. تو میں جب بول رہا ہوں اس کو, تو وہ تکلیف عمل سے کیا گزرتی ہے وہ, کہ مجھے بولنا نہیں آ رہا, اور زندگی بھر میں بولتی رہی. تو اس کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے, باڈی پہ آنسو نکل آتے ہیں, سر جو ہو جاتا ہے. تو یہ ساری تجربے وہاں مجھے اس لیے ہوتے رہے کہ وہاں بولنا ختم کر دینا, یا ہکلاہٹ والے لوگ آتے ہیں جو ایڈلٹس ہیں. تو میں ان سے کہتا ہوں کہ جب آپ چھوٹے تھے تو کسی نے آپ سے کہا نہیں کہ آپ ہکلاتے ہیں. ان نے کہا کہتی تھی میری ماں, لیکن میری ساس جو میری دادی تھی وہ کہتی تھی ٹھیک ہو جائے گا, ٹھیک ہو جائے گا, ایسے ہی ٹھیک ہو جائے گا. میں بڑا ہوتا گیا. اب
ہمارے پاس 2 خواتین نے اپنے بیٹے کو لے کر آئی آٹزم کے. تو ہماری جو اسپیچ پیتھولوجسٹ ہے وہ بچوں کو دیکھتی ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ نے دیر کیوں کر دی آنے میں؟ جی. تو انہوں نے کیا جواب دیا، سو جب آپ سنیں گے تو آپ کو حیرانگی ہوگی. انہوں نے کہا میں اپنے ساس کے مرنے کا انتظار کر رہی تھی، کیونکہ جب بھی میں بات کرتی تھی کہ اس کو لے کے جانا ہے اسپیچ پیتھولوجی پر، اس کا آواز صحیح نہیں ہے، تو ہر بار وہ کہتی تھی ہو جائے گا صحیح ہو جائے گا صحیح ہو جائے گا. اب جب ان کا انتقال ہوا تو میں لے کر آئی بچے کو. تو ہمارے پاس جو ہماری جنریشن کے لوگ ہیں وہ بہت ساری باتیں سمجھتے تھے کہ خود بخود ہو جاتی. ایسا نہیں ہوتا. نہیں ہوتا. آٹزم پہلے آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا انیتا صاحبہ، کبھی نہیں سنا ہوگا آپ نے. اب آہستہ آہستہ لگتا ہے آٹزم بڑھ رہا ہے، نہیں بڑھ رہا. اس کی کئی ریزنس ہیں، ایک تو اسکرین ٹائم ہے، بغیر ریزنس بہت ساری ہیں. لیکن ہم آٹزم کو جیسے اس کو ہم ڈسیبلٹی بولتے تھے پہلے، معذوری ہے یہ، اب نہیں بولتے. اب اسے کہتے ہیں نیورو ڈیولپمنٹ یا نیورو ڈس آرڈر یا نیورو ڈائیورسفیکیشن. جی. اب وہ سوچتا جیسے ہے کہ بھئی میری طرح کیوں نہیں بولتے یہ لوگ، بڑے ذہین بچے ہوتے ہیں آٹزم. تو یہ ساری باتیں ہماری آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی ہیں. میں اگر آپ اجازت ہے تو میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں جی کہ جو میری زندگی میں جہاز پہ رہا اور میں جو ابھی کنسلٹنسی کر رہا ہوں، پڑھا رہا ہوں میں، جی. تو میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے جی کہ نوکری کی کیسے جائے، جاب کیا کیسے جائے. اچھا. تو میں نے زندگی میں سیکھ لیا تھا جی کہ جاب روزے کی طرح کیا جائے، چاہے کوئی دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو، آپ وہ کام کریں جو آپ کا کام ہے، چھوڑ کے نہیں چلیں. بھائی وہ تو نہیں دیکھ رہا، بھائی وہ تو نہیں دیکھ رہا. آپ کا اپنا جو ڈسپلن ہے وہ تو کہہ رہا ہے نا مجھے کام کرنا ہے. تو جو ڈسپلن لوگ ہوتے ہیں، ڈسپلن کمپنیاں ہوتی ہیں، ڈسپلن ملک ہوتے ہیں، وہ بہتر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. اس لیے کہ ان کو پتہ ہے کہ چاہے آپ کئی دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کینیڈا میں، امریکہ جہاں بھی آپ جائیے، کوئی بھی دیکھنے والا نہیں، لوگ کام کر رہے ہیں. جی. ورکرز کام کر رہے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ کام کرنا ہے. تو حضرت یوسف علیہ السلام کو جب کہا کہ آپ عزیز مصر کرنے کے آپ بانٹیے سارے، تو انہوں نے کہا خال جلنی اللہ خزائن الارض، کہ زمین کے ہمارے خزانے مجھے دے دیجئے، کیونکہ میں کسٹوڈین بھی بہت اچھا ہوں اور مجھے آتا بھی بہت ہے، کمپیٹنسی بھی اور کسٹوڈینشپ. یہ نوکری کی بیس ہے. جتنی آپ دیکھیں گے سکسیسفل لوگ یہ ایسے کرتے رہے، چوری کبھی نہیں کی انہوں نے. اب جس طرح کپڑے پہننا ہے تو میں بعض کو کہتا تھا کپڑے بہتر پہن لیا کریں، کس کون دیکھ رہا ہے، گھر میں تو ہوں میں نے کہا اس آدمی کی رسپیکٹ کرو، اچھے کپڑے پہناؤ، اپنی رسپیکٹ، اچھے کپڑے پہناؤ اس کو. اس سے آپ کا موڈ بھی صحیح رہتا ہے، آپ کا دماغ کام صحیح کر رہا ہوتا ہے. بڑا فرق پڑتا ہے. انیتا صاحبہ جیسے کول کیمپ اسکول آپ رن کر رہی ہیں اس وقت، کیا سمجھتی ہیں ہمارے پاکستان میں ایسے اسکولس کی کتنی نیڈ ہے، اور یہ جو اسکل آپ سکھا رہی ہیں سوئمنگ کا، اس کی کتنی ضرورت ہے، نیڈ کتنی ہے کہ پاکستان میں بھی یہ اسکل سکھایا جائے، زور دیا جائے اس پہ؟ جی یہ بہت ضروری ہے کیونکہ ایک لائف اسکل ہے. اور مدرز میرے پاس آتی ہیں اور وہ بیسک سوئمنگ میرے پاس بچے سیکھتے ہیں اور فردر ٹریننگ کے لیے دوسرے انسٹیٹیوشن میں جاتے ہیں جہاں وہ ریس یا ان کی جو سوئمنگ کی کیپیسٹی بڑھانے کے لیے کہ فاسٹر ہو اور ریسنگ ہو. اور دیکھیے کمپٹیشن آج کے زمانے میں کچھ سکولز کہتے ہیں کہ کمپٹیشنز نہیں ہونے چاہیے، لیکن میں سمجھتی ہوں تھوڑا بہت کمپٹیشن زندگی میں ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ دوسرے کو آگے بڑھتا ہوا دیکھیں گے تو تھوڑا سا آپ کے اندر بھی تھوڑی سی وہ آئے گی کہ نہیں میں بھی اس سے بہتر کروں. ایک انسان ہے جو ساری زندگی صوفہ پہ بیٹھ کے یا بستر پہ لیٹ کے، موسٹلی جو نانیاں دادیاں بن جاتی ہیں وہ سوچتی ہیں کہ بس ہمارا کام اب ختم ہو گیا اور ہم صرف بچوں کو اپنے دیکھ لیں تو دیکھ لیں. کچھ تو وہ بھی ریفیوز کر دیتی ہیں کہ بھئی ہم بیبی سٹنگ نہیں کریں گے، اب ہم اپنی لائف گزاریں گے، دیٹس اٹ. نہ وہ کام کرتی ہیں نہ وہ کچھ اور کرتی ہیں. تو زندگی میں کوئی بھی کام جس چیز کی آپ ایکسپرٹ ہوں وہ کریں، چاہے آپ کوکنگ کی ایکسپرٹ ہوں، چاہے آپ سوئمنگ کی ایکسپرٹ ہیں، چاہے رائٹنگ کی ایکسپرٹ ہیں. لوگ کتابیں لکھ سکتے ہیں اور لکھنا نہیں چاہتے، لکھتے نہیں ہیں. میں کتاب لکھ رہی ہوں اپنے مائی لائف سٹوری، اور ایک میں نے گائیڈ ٹو کینیڈا لکھی ہے جو ابھی تک چھپائی نہیں. لیکن گائیڈ ٹو کینیڈا اس طرح سے ہے کہ جو لوگ نئے کینیڈا جاتے ہیں ان کو اکثر لوگوں کو بالکل نہیں پتہ ہوتا
کہ نئے شہر میں نئے ملک میں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے. تو جو بھی جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جو آپ کو ایکسپیرئنس اور جو آپ کی نالج ہے اس کو آپ اسپریڈ کریں. تو اسی طرح یہ جو اسکول ہے یہ صرف پیسے کمانے کا ذریعہ نہیں ہے. یہ جس طرح کے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ کوئی کم پیسے دیتا ہے تو میں بھی ایکسیپٹ کر لیتی ہوں, یہ سوچ کر کے کہ یہ بھی تو اس کا بھی تو حق ہے کہ یہ بھی سوئمنگ سیکھے, اس کو شوق ہے, آگے بڑھنے کا شوق ہے. یہ جتنے بھی سکلز آپ سکھاتے ہیں آگے بڑھنے کے لیے ہوتے ہیں اور فردر کبھی نہ کبھی زندگی میں آپ کے کام آتے ہیں. تو مدرز, جو بھی مدرز ہیں, جو گرینڈ مدرز ہیں, میں ان کو یہ کہوں گی کہ جو ان کی اسکل ہے وہ آگے فردر بچوں کو اسپریڈ کریں, سکھائیں, چاہے وہ کوکنگ ہو. کئی لوگ ریسیپی شیئر نہیں کرتے. آپ ان سے پوچھیں کہ یہ آپ نے اتنا اچھا بنایا ہے, مجھے ذرا ریسیپی دے. نہیں, آپ کو جب کھانا ہو آپ میرے پاس آ جائیں. آپ فرمائیں. لوگ ایسے بھی لوگ ہیں. ریسیپی سچ اے اسمال تھنگ, آپ نہیں شیئر کریں گے تو میں کسی چینل سے دیکھ لوں گی, کسی اس سے دیکھ لوں گی, یوٹیوب سے کہیں سے لے لوں گی, اور پروبیبلی آپ کے جیسا نہیں بنا سکوں گی, لیکن آپ شیئر تو کریں نا, شیئر تو کریں, فردر آپ سکھائیں. اسکول یا کوئی بھی انسٹیٹیوٹ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ فردر اپنی جو ٹیلنٹ ہے وہ لوگوں کو اسپریڈ کریں, لوگ سیکھیں. اور جب وہ سیکھ جاتے ہیں, کل ہی میں ایک میلے میں گئی ہوئی تھی, وہاں پر مجھے اتنے سارے میرے اسٹوڈنٹس ملے. ایک میری اسٹوڈنٹ ملی جو 4 ایئرس کی تھی, میرے پاس سوئمنگ سیکھنے آئی تھی, اور وہ 11 ایئرس کی تھی اب کل. تو میں جب اس سے ملی میں نے کہا یو آر میکنگ می فیل اولڈ. Oh my God, but you're not old. بٹ آپ کتنے بھی اولڈ, بٹ آپ کتنے بھی, جیسے بولا کہ 78 کی لڑکیوں کو بھی میں سکھا سکتی ہوں. لڑکیوں کو آئی وڈ سے لڑکیاں, کیونکہ وہ سیکھ کے گئی, وہ سیکھ کے گئی. ڈیفینیٹلی. ناظرین, ॾाढो मज़ो आयो. बहितरीन महिमान अॼु असां सां गॾु मौजूदु हुआ आवाज़ टीवी जे प्लेटफॉर्म ते, ऐं उमेदु कयां थी तव्हांखे बि अॼु सिखण लाइ घणो मौक़ो मिलियो हूंदो. सो महिमाननि खे ॾींदासीं हाणे असीं इजाज़त. सो वेंदा हू बि, असीं बि वेंदासीं. वक़्तु असां खां हथ छॾाए भॼी वियो आहे. अनीता करीम साहब, आपका बहुत शुक्रिया. आप अपना कीमती टाइम निकाल के हमारे प्रोग्राम में आई, आवाज़ टीवी पे आई. और डॉक्टर शकील अहमद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया. आपने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया, बहुत मज़ा आया, ख़ास करके समंदर की बातें सुन के बहुत अच्छा लगा. उम्मीद करती हूँ कि आप दोनों को भी पसंद आया होगा हमारे शो में आना, और हम उम्मीद करते हैं कि आप दोबारा भी हमारे शो पे आएँ इंशाल्लाह. बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच अगेन. नाज़रीन, वठंदासीं तव्हां खां इजाज़त इन दुआ सां त जिते रहंदा ख़ुशि रहंदा, पंहिंजो रखंदा खोड़ सारो ख़्याल. सबाबड़ो तव्हां सां ॿीहर मिलंदी आवाज़ टीवी जे प्लेटफॉर्म ते. तेसिताईं ॾींदा इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़.